पूछना है, आपके दर्शन करने के लिए आए हैं, बहुत दूर से आए हैं और सोचा कि आपको मिल चले से हमारे तुम्हारी मुलाकात हो सकती है। इस शख्स के साथ हमारा काफी दिनों से वास्ता इसलिए है कि हमारा इसके जरिए निजात हासिल की गई और हम लोग तुमसे इस चीज के लिए अस्सलाम वालेकुम करते हैं। और दूसरी बात यह है कि आज हम इस वतन में आए और अपनी भलाई चाहने के लिए आए हैं और इसलिए हमें बड़ी खुशी है। ये नारल की बात कहता है कि हमारे वतन में हजारों करोड़ों हमारे मुसलमान हिंदू क्या सब बदरूएं इस आलम के खंडहर बनों में फिरती चिल्लाती हैं, जिनकी कोई भी आस फरियाद सुनने के काबिल नहीं, क्योंकि जेल में हजारों कैदी होते हैं, रिहाई किसी किसी की होती है, वक्त पर सबकी हो जाती है। इसलिए हमारा वक्त जल्दी आ गया, हमारी जल्दी रिहाई हुई और अब हम अपने असली शरीर की इबादत करने के बावजूद घर में लिया जाएगा, तब जाकर हमारी निजात हो जाएगी। समझ गए? निजात हो जाएगी अभी आपकी इंशाअल्लाह। हमारी तमन्ना है 10 जन्म इस आलम में दोबारा आना पड़ेगा। 10 जन्म और 10 जन्म के बाद आपकी निजात मिलेगी। बिल्कुल, एक जन्म में नहीं निजात नहीं। ये जो अभी ये रूप में कितनी सरूरें फिरती हैं? हमारे इस वतन में हजारों से भी करोड़ों जितने तुम लोग इंसान हो, हमारे से कई गुने ज्यादा हमारी रूहें फिरती हैं। तुम्हारी इस चीज को यकीन दिलाने के लिए हम लोग इस बात का तुमको अमल कराएं तो तुम्हें इल्म हो जाए कि कितनी रूहें हैं, लेकिन अभी तुम उनको देखने की कोशिश करो तो इन आंखों से तुम लोग देख नहीं सकते। वो तो ठीक है, हम देख नहीं सकते। वैसे वो लोग ये जो आप लोग हैं, आपके लिए भी वैसे शहर वगैरह हैं या ऐसे? हमारे लिए खंडर वन जंगल एकांत हमारी अपनी रूहें आपस में मिल सकती हैं, लेकिन जिस तरह एक शख्स सर्दी के मौसम में घर से बाहर निकाल दिया जाए, उसको कपड़ा तक न दिया जाए, उसको कितनी परेशानी होगी, ऐसी बिना शरीर के हमको भी परेशानी है। खैर, आप इस वक्त मेरे से क्या सवाल करना चाहते हैं? मैं पूछना चाहता हूँ, जब आप बाहर रहते हैं तो आप खाना वगैरह कैसे खाते हो? हमारा खाना खुराक हमारा किसी भी जानवर से किसी के जरिए खुराक ले सकते हैं। हमारा खुराक खून, हमारा खुराक मलीच, विष्टा, हड्डियाँ। दरअसल ये कोई भी प्रेत एक ऐसा हो सकता है जो गंदगी से मरा हो, जिसने बुरे बेकार किए होते हैं, वो इस आश्रम में आकर मरता है और उसी की ये बदरू परेशान होकर किसी के जरिए जैसे एक रोशनाई होती है, उसको चूसने के लिए तुम उसके ऊपर कागज लगाओ, साहे चूस लगाओ, वो चूस लेता है। ऐसी दूसरे शरीर के ऊपर हम अपनी खुराक सूक्ष्म शरीर के जरिए ले लेते हैं। तो इसलिए आज से हम काफी समय से पहले जिस वक्त इस बच्चे का मुकाम गांव खेड़ा मुगला है, उसी जगह हम इमाम 5 वक्त की नमाज अदा कराते थे, उसी जगह हम ताव तवीद का काम करते थे और हम लोग किसी भी मुर्शद को नहीं बनाया, अलबत्ता हमने 5 वक्त की नमाज अदा कराई। पहली नमाज हमारी फजल की है, दूसरी नमाज हमारी ज़ोहर, तीसरी नमाज हमारी असर, चौथी नमाज हमारी, उसके बाद में ईशा, मगरिब, ईशा, ये 5 नमाजें हुई और तागे तवीद किए, क्योंकि हम पीर सुलेमान, जिस तरह तुम लोगों में कोई किसी मजहब से ताल्लुक रखता है, कोई किसी मजहब से ताल्लुक रखता है, हम लोग पीर मजहब से, पीर जी हमारे खानदान जात पीर जी से मजहब रखते हैं। पीर जी हमारा असली नाम पीर जी सुलेमान था। और जितने भी लोग, जितने भी औरतें, जितने भी हमारे पास आते अपने बच्चों के लिए तागा तवीद कराने के लिए, हम लोग तागा तवीद करते थे और उस चीज का हम लोग पैसा लेते थे। इसलिए खुदावंद करीम का हुक्म है
کہ جو بدرو سے کام لے گا آخر وقت جس وقت اس کا انتقال ہو وہ بدرو میں ملا دیا جاتا ہے، اور پریت جس کو بدرو جو بری درویاں ہوتی ہیں ان میں ملا دیا جاتا ہے۔ ایسی حضرت ایک دن ہم اپنا انتقال ہوئے اور ہم بدرو یعنی ہم پریت جنوں میں ملا دیے گئے، اور ہمیں بتایا گیا کہ اے سلیمان جس وقت اس شخص کے ساتھ میں تیرا 1000 سال اس کا 10واں جنم پورا ہو جائے گا تب اس کے ساتھ لگ کر ایسے خداوند کریم جو سنت ایشور سنگھ ہے ان کے پاس تیرا آخری وقت ہوگا اور اسی سے ذریعے تیری بھلائی ہوگی۔ یہ کس نے آپ کو بتایا؟ خداوند کریم جو کہ رب العالمین ہے اس نے ہمیں دھرم را عزرائیل فرشتہ کے یا ہمیں فرمایا ہے، جس وقت کسی کو سزا دی جاتی ہے اس کو سنا بھی جاتا ہے کہ فلاں فلاں وقت تو چھٹے گا، اس ٹائم پر بتایا جاتا سارا کچھ۔ بالکل جب بھی آپ دنیا چھوڑ کر اس ٹائم پر گئے جب گئے تھے تو ادھر جا کر آپ کو یہ سارا سنا گیا، اس وقت بتایا ہے اس ٹائم پر آپ کی کتنی عمر تھی جب اس وقت ہم اس وقت 70 سال کے 70 سال کے بوڑھے تھے اور جب ادھر گئے آپ کو صرف اسی لیے جہاں پریت کا جنم ملا کہ بدروں سے کام لیا۔ ہاں، اور اس ٹائم کے بعد ابھی کتنے برس ہو گئے آپ کو؟ 1000 سال 1000 برس ہو گئے۔ اشوک راجا ہوا، وہ دیکھا سدھارتھ ہوا، سب گوتم بدھ چلا ہے، گرو نانک سے پہلے ہوئے ہیں، یہ بڑے بڑے ہمارا مسلمان ادھر نادر شاہ خلیفہ جو ہمارا ہوا، ایک نادر شاہ نے حملہ کیا، ایک نادر شاہ خلیفہ تھا، اس لیے لیکن ہم لوگ اپنا مسلمانی جامع میں تھے، ہم لوگ کسی مذہب کو ماننے سے شریعت سے ہمیں نہیں روکا، شریعت روکتی ہے، ہم اسلام کے پابند اسلام کو مانتے ہیں، اور اس لیے آج ہم پریشان ہیں کہ کسی بھی قسم سے ہم لوگ بہت لمبے عرصے سے جو ہماری یہ روح پریشان ہے، آج اس کو ان خداوند کریم جو ولی اللہ ہے ان کے ذریعے ہمیں نجات ملی، اور آج ہم اپنی اصلیت جس چیز کی تلاش میں اتنے عرصے سے گھومتے ہیں اس مرتبے کو پہنچ گئے ہیں۔ بالکل، کیونکہ ہمارا قرآن شریف فرمایا ہے الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ ہماری قرآن شریف میں حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کا رب ہے، سب کے اوپر رحمت دینے والا ہے، اے بندے تو اس کی رحمت کا صدقہ ہے، اگر اس کی تیرے اوپر رحمت نہ ہو تو اس عالم میں زندہ بھی نہیں رہ سکتا۔ اس نے ہمارے اوپر آج سے 1000 سال کے قریب اس سے کچھ ہمارا لینا دینا ہے، اس کی وجوہات میں ہم اس کے ساتھ لگے ہیں، وہ نہیں بتلائیں گے، گپت ہے وہ ہم لوگ یہاں نہیں بتا سکتے۔ جب گرو نانک جی ٹائم پر ہوئے تو اس نے آپ کی مکتی نہیں کری؟ جب ہمارا فیصلہ اس مقام پہ تھا تو گرو نانک صاحب کے مقام پر کیسے ہو سکتا تھا؟ ہم لوگ سمجھتے ہیں مکہ مدینہ کعبہ شریف میں حج زیارت کرنے جاتے ہیں، گرو نانک بھی 5 بھوتک چولا لے کر عالم میں آیا، گرو نانک خدا تھا، خدا یہ بھی خدا ہے، دونوں برابر ہیں، کوئی فرق نہیں ہے، صرف جو چیز گزر جاتی ہے اس کی قدر زیادہ ہوتی ہے، جو چیز سامنے اس کی قدر لوگ نہیں کرتے۔ گرو نانک وہ تھا ایک مہاتما کا روپ، ایک ولی اللہ کا روپ لے کر ایسے ہی آیا تھا، دنیا نے اس کو بھی برا بھلا کہا۔ آج ہم لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ گرو نانک کہیں، گرو نانک کہیں، گرو نانک تو یوں ہے، دوسرا گرو نانک اور جو ہے وہ گئے، اپنا ولی اللہ، اپنا خداوند، یہ مہاتما، یہ سربد ہے، یہی گرو نانک کا دوسرا روپ لیے ہوئے اس عالم کے اندر آئے ہیں، سمجھ گئے؟ تمہیں فرض ہے کہ ان کی خدمت میں یقین کرو
اور پورا ان پہ اوپر عقیدہ بناؤ کہ خداوند کریم جو اصلیت میں دوسری شکل خدا کی ہے تو وہ یہی ہے، اور اس لیے تمہیں میرا حوالہ دے کر یقین ہونا چاہیے کہ میں ایک پریشان دل شخص کے ساتھ میں ابا کافی عرصے سے لگا ہوا ہوں، آج میری نجات کیا ہے، یہ میری نجات تو وہ گپت روپ سے بھی کر سکتے تھے، لیکن تم لوگوں کا حوصلہ افزائی کرنے کے لیے مہاپرش ولی اللہ آخرت میں کوئی کرشمہ دکھاتے ہیں جس سے دنیا سیدھے راستے پر چلتی رہے۔ آپ تو سمجھدار ہیں حضرت، آپ لوگ اپنے من کو ایکاگر یقین اور اس چیز کے اوپر آپ بھروسہ رکھیں کہ جو بھی آپ اپنے اصلیت پر ہیں، جس کی خدمت میں آپ آئے ہوئے ہیں، آپ کو کوئی بھی اس چیز میں پریشانی نہیں آئے گی، نہ اس عالم میں نہ آگے آنے والے وقت میں جو مرنے کے بعد آنے والا ہے، اس میں بھی تمہاری ہر طرح سے حوصلہ افزائی کرتے رہیں گے، اور تمہیں ہر جگہ سے جو روز قیامت کا دن ہوتا ہے، جو فیصلہ حساب کتاب ہوتا ہے، اس میں تمہارا درگاہی وکیل بن کر تمہاری حفاظت کرے گا، یہ میں یقین دلاتا ہوں۔ ہمارا ایمان حفاظت بالکل تمہارا بشرط انسانی شریر دوبارہ آنا ہوگا، لیکن تم کبھی بھی دوزخ میں جانے کے لائق نہیں ہو، کیونکہ تم با مرشد ہو۔ جو با مرشد شخص ہوتا ہے اس کو کوئی چیز دوزخ میں نہیں لے جا سکتی، جو کہ مرشد نہیں اس کا اس کو اور علاقوں جتنی بھی تمہاری جھولیاں ہیں ان میں بھگتنا پڑتا ہے۔ مرشد بنا ہوا شخص کبھی بھی دوزخ میں نہیں جا سکتا۔ ایسے اگر کوئی عالم کوئی حادثہ غلطی کرے انسان اپنی جب بھی ہو اس کی سزا ملے گی، اس کی سزا انسانی شریر میں مل سکتی ہے، لیکن تم کسی غیر جگہ نہیں جا سکتے۔ مرشد پھر بھی تمہیں اپنا بنا کر نکال لے گا۔ مرشد کا بنانا کیا ہوا ماحول ہوا جو مرشد نے پار نہیں کرنا، مرشد ہمیشہ پار کرتا ہے۔ ایک ماں اپنے بچے کو ہمیشہ پار کرتی اور پار کرنا چاہتی، بچہ بے شک اس کا بھلائی سمجھے یا نہ سمجھے، لیکن ماں سمجھتی ہے تو میں اس کو ضرور پار کرنا ہے۔ سو جو اصلی ولی اللہ مرشد ہے وہ ایک ماں کی طرح ہوتا ہے، جو اس کا مرید ہے وہ اس کا ہمیشہ بھلا چاہتا ہے، البتہ مرید اپنے مرشد کا بھلا چاہے یا نہ چاہے۔ خیر ہماری بات سنیے، میرے لیے تو بات اتنی کہنے کی ہے کہ میں نے جو آپ کے سنگ اصلی کی ظاہر کی ہے کہ جس وقت تک ہم لوگوں کا فائدہ ہونا تھا، جس کے ذریعے ہماری یہ نجات ہونی تھی، اسی کے ذریعے ہونی تھی، اس کے علاوہ اس کو کسی بھی کرنے کی کوئی بھی ہماری نجات کرنے کی طاقت نہیں رکھ سکتا۔ ایک بات ہے جو گرو نانک صاحب کا پچھلی جنم ساکھی کا ایک وچن ہے کہ ہم نے بھوتوں کے روپ میں 84 جامع دھارنے ہیں، بہت ان کو معلوم ہے کتنے دھارنے۔ ہم نے بتا دیا تو گرو نانک یہی ہے، یہ تو بات ٹھیک ہے، ہم تو ان سے پہلے عرض کر رہے ہیں۔ جامع اور رہتے ہیں ابھی دیکھو گرو نانک نے 84 تمہارے سامنے بتائے، 84 تم جانتے ہو؟ ہاں 10 گرو روپ نے وہ ٹھیک ہے، دعوے سے دوست ہوئی تھی، اس میں 10 گرو روپ تے 70 جامع 74 ہیں۔ 74 کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس عالم میں ہیں، اور اس عالم میں علیحدہ علیحدہ ایک سنت مستوانہ اطر سنگھ، ان میں ایک وہ ہے سنت ننگ سنگھ، سنت ایشور سنگھ، سنت ریرو صاحب کے جتنے بھی ہیں، ابھی کم سے کم درمیانہ میل سے تمہارے آگے انسانی شرور میں آپ دیکھو کہ تم لوگ جس کو اصلی ولی اللہ گرو نانک کی اصلی نورانی جوت ہے، وہ ابھی کم سے کم عرصہ 60-50 کا درمیانہ ہے، 60-50 کے اندر اور آئیں گے۔ سمجھ گیا؟ یہ ایک نہیں ہے کہ تمہارا ایک ہی ہے، عالم میں کتنے ہوتے ہیں، لیکن اصلی مہاتما گنے جاتے ہیں جن کو خداوند کریم اصلی اپنی درگاہ سے بھیجتا ہے، وہ ہے جس کو کوئی کمی نہیں۔ مولانا یوسف صاحب نظام الدین جو انتقال کر گئے، شیخ الحدیث مولانا سہارنپور والا، یہ لوگ مولانا ضرور ہیں پر حضرت اصلی مقاموں کو پہنچنے کی طاقت ان میں نہیں۔ ایک چیز
جو منزل شریعت سے لے کر منزل آخر معرفت تک پہنچا دیتی ہے وہ مرشد کے ذریعے مل سکتی ہے. مسلمان ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، سب خداوند کریم کی ایک نورانی جوت ہے اور اس کو ملنے کے لیے ایک مرشد کی ضرورت ہے. مرشد کی ضرورت کے بعد جب مرشد اس کو جیسے خود وہ خدا سے ملا ہوتا ہے تو وہ اپنے مرید کو بھی ملا دیتا ہے. پر کب جب وہ مرشد ملا ہو تبھی ملا سکتا ہے. اس لیے ملے ہوئے سے ملنا ہی سب سے اچھی بات ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک بات ہے، بالکل ٹھیک ہے. مسلمان میں سمجھتا ہوں کہ کافی مسلمان پاک نماز ادا کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں وہ نماز ان کی نماز نہیں، ایک فرض ہے جو خدا کے مسجد میں جا کر 5 وقت کی نماز ادا کر دیں کہ میں نماز ادا کرتا ہوں لیکن دل اس کا کہیں ہے، نماز کہیں ہے، تو خداوند کریم ایسی نماز سے خوش نہیں ہوتا. نماز اصلی وہ ہے جس سے انسان کا من بد دل ایک ہو کر کسی کو خبر تک نہ ہو، وہ اصلی نماز ہے. یہ نماز دکھاؤں کی ہے. ٹھیک بات ہے. خیر آپ اپنا اگلی باتیں سنائیے، آپ اپنا اور سوالات رکھیے. دوسرا آپ نے افریقہ وغیرہ کی سیر کی ہے کہ نہیں؟ ہم لوگ نہیں جائیں گے، آگے جائیں گے اگلے جنم میں. اگلے جنم میں جائیں گے سیر کرنے کے لیے. یہ بچہ اس شخص جس کے ذریعے ہمیں یہ ضرور جائے گا، یہ جائے گا، کیونکہ 30 سال کے بعد اس کی اصلی مقدس جو جگہ ہے، جو اصلی مقدس جس چیز کو ہم چاہتے تھے کہ اس چیز کے اوپر ہماری تمنا تھی کہ ہم اس کے ساتھ 7 سال تک رہے، اب اس شخص کو دنیاوی چیز سے نکال کر خداوند کریم کے قریب پہنچا دیا. اب آگے 30 سال کے بعد اسی منزل میں مل جائے گا جس منزل کو ملنے کے لیے بڑے بڑے راستے میں مل جاتی حضرت، وہ ملتی ہے یکتی سے، تپسیا کرنے سے نہیں ملتی. تپسیا کرنے سے نہیں ملتی. یکتی سے بڑے بڑے کام انسان سازی کر سکتا ہے، اگر اپنا طاقت سے لگائے اور اپنا زور بنائے تو اس میں کامیاب نہیں ہو سکتا. فرض کرو کوئی لوہا تم آسمان میں ایک ذرہ بھی نہیں لا سکتے، وہی لوہا ہزاروں میں ملتا ہے. یہ یکتی ہے نہیں تو اور کیا ہے. اس لیے ہر ایک چیز ہم جانتے ہیں، ہم خداوند کریم سے عرض کی اور ہمارا پتہ ہم جانتے ہیں کہ ہمیں اس کے لیے کیا کرنا ہے، ہمیں اس کے لیے کیا چیز مانگنی ہے. راز نہیں مانگنا، دولت نہیں مانگنی، مانگنا ہے یہ کہ خدا میں مل کر خدا ہی بن جائے. نہ کوئی رشتہ ہے یا نہ ہوں، نہ میں نہ تو، کچھ بھی نہ رہے، صرف جیسے تھا ویسا ہی ہو جائے. ایک بات میں پوچھنا چاہتا ہوں. فرمائیے. کہتے ہیں جب انسان مرتا ہے ہاں، وقت اخیر جدھر اس کے تمنا ہوئے ادھر اس کا جنم ہوتا ہے. بالکل. تو جو اس نے ساری کرم کیے ہیں تو اس کا کیا فل ملے گا اس کو؟ دیکھو کہ انسان جس وقت اس عالم کے اندر آتا ہے اچھے کرم کرتا ہے، ٹھیک ہے جی، اور برے بھی کرتا ہے، تو مرنے کے باوجود اس کو فرض کرو کسی بھی ظلم میں ڈال دیا گیا، کتے کی ظلم میں ڈال دیا گیا، فرض کرو گائے کی، بیل کی، تو حضرت کئی کتے ایسے ہیں جن کو کافی ایسی لوگ ان کی اتنی خدمت کرتے ہیں جتنی کہ ہماری تمہاری نہیں کر سکتے، کرتے یا نہیں کرتے. اس لیے اس کا پھل اس کو مل جاتا ہے، پر نجات نہیں مل سکتی. نجات مرشد سے ملے گی، مرشد ہونے سے اگر مرشد تو ہے، مرشد ہے. یعنی مہاراج جی نے بتایا ہے کہ جب وقت اخیر آتا ہے جدھر اس کی جان ہوتا ہے مرنے کے ٹائم پر ادھر اس کا جنم ہوتا ہے. میں اس وقت تمہاری سمرتھا تم سے دور ہے، اس وقت تمہارے مرشد کا قبضہ ہے. تمہارا مرشد تمہارا اس خیالات کو سیدھے راستے لگا دے گا، یعنی تو مرشد کا کام ہے تمہارا. مرشد کا کام ہے. انشاءاللہ تمہیں مرشد یاد آئے گا اور کچھ نہیں آ سکتا. یہ اصلیت ہے، یہ اصلیت، کیونکہ اصلی چیز کو یاد کرتی ہے جب کوئی مصیبت ہوتی ہے. بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ مرشد کو یاد کرنے کے بجائے نہیں کرتا ہے. آخر وقت مرشد تمہارے اس خیالات اپنے اوپر لے لے گا اور تم کو آگے آنے والے وقت میں انسانی جامع مل جائے گا.
समझ गए, इसका यकीन हम दिलाते हैं। फिर तो बहुत अच्छी बात है। जो हमको बताया था ना मुर्शिद ने, हाँ। भाई तुम पिछले जन्म में हमारे यहाँ पर थे, हाँ। और हमारा पूरा पता बता दिया था, हम भट्टी में चढ़कर तुम्हारा श्री अंत हुआ था, तो वो हमको छोड़ते तो नहीं। तुम जल के मरो, तुम लोग घमंडी थे, मंडी कहाँ और अपने आप को तुम लोग जिस तरह भी समझते हो, देखो तुम्हारा मर्तबा उस जन्म से उस जन्म में ज्यादा बढ़ गया। का पता नहीं था, और नहीं इसलिए बात यह है कि जो शख्स किस चीज को भी हासिल करना चाहता है तो उसको मुर्शिद जानता है कि क्या इसको करना है, मैंने कैसे नहीं करना। इंसान की ताकत उसको हासिल करने के लिए कभी भी कामयाब नहीं हो सकती। वो खुद ही करना चाहता है, जो वो कुछ करे वो सब अपनी देखभाल कर करता है, लेकिन उसके करने का तरीका एक अजीब तरह का होता है जिसको इंसान नहीं जान सकता। इसके पहले जब राजस्थान में था, खैर ये इधर ही होगा, आप अपना स्वागत करें। अब थोड़ा नहीं सर्दी करने के लिए सुनो, तो उसके ऊपर ज्यादा विश्वास आता है। नहीं, वो ठीक है, उनका जन्म ऐसी है, आप हमारे जन्म से अंदाजा लगा सकते हैं। जैसे बदलू को एक जमीन दे सकता है, ये ठीक है कि जितने भी बिछड़े हुए साथी हैं सब ऐसे ही हैं। ये शख्स भी ऐसी है, ये जिसके ऊपर हम बोलते हैं, इनकी भी पहले जन्म में ऐसी तपस्या बनी हुई है। ये नहीं कि कोई इसी नए सिरे से शुरू हो रहा है, काफी जन्मों से इन वली अल्लाह के साथ तपस्या करी हुई है, और तपस्या का असली फल नजदीक नजदीक होता होता इतने जन्म में आवा, तभी मेरा इसके साथ लगा हुआ, और जो कुछ लिखा लेना देना था वो 6 महीने इसके साथ रहकर पूरा कर दिया। जब इंसान मरता है तो उस टाइम पर जब यमदूत लेने के लिए आते हैं, यमदूत आते हैं या यमदूत लेने जाते हैं, तो कैसे ले जाते हैं वो? फिर सूक्ष्म शरीर के जरिए ले जाते हैं, तो उधर इंसान को तकलीफ बहुत। जो इंसान जुल्म है, जिसने मुर्शिद नहीं बनाया, उसकी असलियत को वो ऐसे जानता जैसे तुम्हें कोई चीज आकर अचानक दबा लो, तुम बोल नहीं सकते। ख्वाब तुम्हें कभी कभी आता है, तुमको कोई चीज या शेर तुम्हें दबा ले, तुम बोल नहीं सकते, ना तुम्हारी आंखें खुल सकती हैं। उस वक्त तुम कितने घबराते हो, मुझे जवाब दो। बस उससे 1000 गुना ज्यादा इसमें तकलीफ होती है और बोल नहीं सकते। तो उस टाइम पर हमारा मुर्शिद बचाता है। ये तो असलियत है, तुम मुर्शिद वाले हो तो तुम्हारी असलियत ये है कि तुम्हें कोई मुर्शिद में अपना बचाना कि जब तुमको मेरे आएगा नहीं, तुमको उसके दिए हुए असली देव जिसको तुम लोग बोलते हो देव, वो तुम्हारी असलियत को लगा कर और दोबारा तुम्हें इस आलम में फिर भेज देगा। ये जो इंसानी जन्म में भेजे, इंशाल्लाह इंसानियत जन्म, अब तुम इस जन्म में हो, अगले जन्म में तुम दोबारा हो, ऐसे करके जब तक तुम्हारी असलियत रूहानी पूरी नहीं हो जाएगी, जिस वक्त तक तुम असली मंजिल पर नहीं पहुंच जाओगे, जब तक तुम्हारा इस आलम के अंदर जन्म होता ही रहेगा। फिर तो हमारे जन्म का भी आपको पता होगा। हाँ, और ये छोड़िए, इन बातों को आप लोग समझिए कि नजात हासिल करने के लिए अपना दिन भर दिन इबादत करो, और जो शकीत में मानता हूँ कि इस वक्त मुर्शिद की खिदमत में हाजिर हुए इस जन्म में, अगले जन्म में तुम्हें अलहदा हो शादी शुदा का अपना जो असली तुम्हारा चीज है, वो अगले जन्म में तुम इस जितनी भी दुनियावी चीजें इसको तुम्हें अलहदा होना होगा, उससे आगे बिल्कुल खुदा करीम की ख्वाहिश के अलावा तुम्हें दुनिया की कोई ख्वाहिश नहीं रहेगी, तब जाकर ये बातें बन सकती हैं। और इन बातों को आप छोड़िए, अब हमारी असलियत को आप समझ ही गए हैं। दरअसल दुनिया के अंदर जितने जितने लोग यहाँ आते हैं, अपनी अपनी राय रोजी खाना पीना करके चले जाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाया कि इन्नल्लाह वर्रज़ाक़ू अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाया, अरे मेरे बंदो, जिस वक्त तुम अपनी माँ के पेट में थे तो मैंने तुम्हारी रोजी का वादा किया, मैंने रोजी पहुँचाई। जब तुम इस आलम में आए तो तब भी मैंने तुम्हारे दांत निकाल दी, तुम्हारे को दूसरी रोजी दी,
اے میرے بندو میں تمہیں اس عالم میں عبادت کرنے کے لیے بھیجا کہ میری عبادت کرو نہ کہ روزی کمانے کے لیے، کیونکہ روزی کمانا یا روزی کا دینا تمہارے بس کی بات نہیں، رازق میں ہوں، روزی کا دینے والا میں ہوں۔ روزی کا دینے والے آپ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جب کامیاب کریں گے تو پھر کیسے مسالہ ثانیہ ہے، خداوند کریم جس وقت پوری طریقے سے اس کو یاد کرتے ہیں، ولی اللہ جس وقت پورے طریقے سے اس کی بات کرتے ہیں، تو تمہارے سے زیادہ تمہارے سامنے مثال قائم ہے۔ اتنی روزیوں کا یہاں پیٹ بھرتا ہے نہیں ہے، ہو سکتا ہے تم لوگ روزی کو اپنا انسانی شریر سمجھ کر روزی کو سب کچھ سمجھ کر خدا سے منکر ہو جاتے ہو۔ ان بندوں سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ روزی کو خدا نہ سمجھو، میری بھی عبادت کرو، اپنا کام کرو، لیکن اپنا پورا وقت اس میں نہ گزارو، البتہ میری عبادت کرو۔ عبادت تو کرتے ہیں لیکن ایسا اپنے گھر میں بچے بھی زیادہ ٹھیک ہے، آپ روزی کرتے ہیں، دراصل اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اتنا اس میں غفلت نہ ہو جاؤ کہ مجھے بھولو نہ، کام کرو، کام کرنا تمہارا فرض، دینے والا میں ہوں۔ یہ تو ہے، یہ تو ٹھیک بات ہے، یہ ٹھیک بات ہے۔ اچھا خدا کے گھر کی طرف سے ایسا کیا بات ہی ہے، ہم لوگ ابھی افریقہ جا رہے ہیں، اس لیے آپ کی نشانی میں جائے گی، افریقہ میں بہت سے آدمی اگر سنیں گے آپ کی نام نکلے گا، مہاراج جی کا نام بڑا ہوگا، اس لیے کوئی نہ کوئی ایسا قوالی خدا کے نام کی جس میں مہاراج جی کا نام ہو، تاکہ وہ جنہیں سن کر ان کے اوپر وشواس کرے کہ افریقہ بہت دور ملک ہے ویسے۔ وہ ٹھیک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ یقین دلانے والا خود خدا ہے، اور یقین دلانے کی طاقت اس میں خود ہے۔ ہم ایک اپنا جنم لے کر آئے ہیں، یہ بڑی بات نہیں۔ خداوند کریم کی انسان بندے ولی اللہ چاہے تو اس عالم کو پلٹ دے، خدا کی قسم، جو سے سب جو کر سکتے ہیں، یہ تو بات ہی کچھ نہیں، پر تم لوگوں کو دکھانے کے لیے اتنی ہی بڑا کرشمہ بہت ہے، سمجھ گئے؟ نہیں بات یہ ہے، افریقہ میں جب یہ جائیں گے ہم لوگ کو سنائیں گے تو کوئی نہ کوئی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے سب آدمیوں کو وشواس ہو کہ ہمارا میں اتنی طاقت ہے، کہ کئی ایسے شخص ہیں وہ اس بات کو نہیں مانتے کہتے ہیں گردوارا کیا ہوتا ہے کہ مہاراج جی میں اتنی طاقت نہیں ہے، ہمارے جیسے انسان ہے، ایسے بہت سے آدمی ہوتے ہیں۔ اچھا، ان کے دل سے یہ بات نکالنے کے لیے کوئی ایسی بات ہو تاکہ ان کو یقین ہو یا وشواس آ جائے۔ یقین وشواس یہ سب تمہاری یہ بات سے نہیں بن سکتا، یہ یقین اور وشواس دینے والا خود خدا ہے، اور خدا اس کو یقین دلاتا ہے جس کے پچھلے جنم کی اچھی تپسیا کری ہوتی ہے، دوسرے کی طاقت نہیں ہے کہ وہ کرا سکے، سمجھ گئے؟ یہ تم اپنا فائدہ اٹھاؤ، جس کو خداوند کریم چاہے گا اپنی طرف کھینچ لے گا، اپنا اصلی وقت تم عبادت میں گزارو، اور میری یہی تمہارے سے امید ہے کہ تم لوگ اپنا اصلی آنے والی زندگی روز قیامت کے دن تم اپنا عیش اور آرام سے اس عالم سے چلے جاؤ، اور آنے والی زندگی میں پھر عبادت کرو اور کچھ سمے تک اپنی نجات حاصل کرو۔ ٹھیک ہے؟ ٹھیک بات ہے۔ سنسار ایک جھوٹ کی بنائی ہوئی ایک جھوٹا ایک دھرم بنایا ہوا ہے، اس کے اندر غفلت میں پڑے ہوئے لوگ، اس عالم میں آئے ہوئے لوگ اپنے صاحب دولت، صاحب مکان، سب چیزوں کو اپنا مان کر لڑ کر اور مر کر چلے جاتے ہیں، لیکن کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں اس کی بات کروں اور اس کے ساتھ ملنے کی خواہش رکھتا ہوں۔ اتنے عالم میں کوئی ملتا ہے جس کو خداوند چاہتا ہے وہی بن سکتا ہے، تمہارے یا میرے کہنے سے نہیں بن سکتا۔ اچھا تو اب میری طرف سے اجازت دے دو، نہیں ہم کو جانا چاہتے ہیں، ہم گرو نانک کی چند الفاظ سنا کر چلے جائیں گے۔ تک لال آجا، تک لال آجا، تک لال آجا،
تیرے بن میرا دل نہ لگے پتا کے لال جا گرو نانک آ جا دنیا پکارتی ظلم ہے بڑا دور کرا جا سجن ٹھکو آ کے گرو نانک تو ٹھگایا کوئی راکشن آ کر کے داتا پار کرا کرشمائے خدا دکھایا نانک شاہ تو دیدار دے دے خواہش ہے تیرے دیدار کی پتا کے لال آ جا ترپتا کے لال آ جا تیرے بن میرا دل نہ لگے پتا کے لال آ جا. یہ چند لائنیں ہم اپنی طرف سے جاتے طرف تمہیں سنائی ہیں. بہت بہت شکریہ. پہلے ہم نے بہت اچھے کرشمے اور قوالیاں سنائی. اب جی نہیں چاہتا, اب یہ جی چاہتا ہے کہ اب فیصلہ ہو گیا, ایک مہینہ اس شخص کے ساتھ میں پھر نجات حاصل ہو کر عیش کریں گے. ایک بات اور کیجیے کہ مسلمانوں کی طرف سے کوئی اردو میں کوئی غزل ایسا ہوئے خدا کے کر کے. ہمارے کیا سننا چاہتے ہیں آپ خدا کے کر کے سننا چاہتے ہیں؟ بالکل. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر الضالین. یہ ہماری آیت جو نماز سے پڑھی جاتی پہلے وہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے. اور اس سے علیحدہ ہماری رکعتیں ہوتی ہیں جو کہ فجر کی میں 2 فرض پڑھے جاتے ہیں, اس کے بعد میں ظہر میں 4, اس کے بعد میں آپ کا عصر میں 4, مغرب میں 3, عشاء میں 8. سمجھ گئے؟ آپ اتنی بات کہہ کر پھر کبھی ہمارے سے گفتگو کرنا. ایک منٹ اور ٹھہریے, یہ ہماری بہن ہے. ہمارے مرغوں نے کوئی بات بتائیے, اب کوئی اجازت دیجیے. ایک منٹ اور ٹھہریے. ہم لوگ افریقہ میں رہتے ہیں, ان لوگوں میں کچھ ٹھکانا ٹھیک نہیں ہے کیونکہ جو سرکار ہے اسے نکالتی ہے, کچھ کرتی ہے, یہ کرتی ہے. تو ان میں سے ہمارے کو دوسری جگہ پر جانا پڑے گا کہ ادھر ٹھیک رہے گا کہ کدھر جانا پڑے گا؟ یہ لوگ اپنی مرضی سے کرانا چاہتے ہیں کام. ہاں صحیح بات ہے. اور وہ جو تم لوگ پہلے بڑے بڑے ملازم تھے وہ ان کو چھوٹا عہدہ دینا چاہتا ہے اور چھوٹے کو بڑا دینا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک بات ہے. اس لیے خدا نے چاہا ابھی تم رہو گے ادھر ہی. سمجھ گئے؟ بس اب میری اجازت مجھے دیجیے اور پھر ملاقات کریں گے. خدا حافظ. اچھا, خدا حافظ. یہ کیا حالات ہیں آپ لوگ کے؟ السلام علیکم.
तुम्हारे से मुसाफा मिलाते हैं, हमारा मुसाफा अपन आज बनाइए। जब आप जन्म लमोगे तो आपकी कौन सी निशानी होगी? हम तुम्हारा इस दास्तान को पहले बता चुके हैं, सब हालात बता चुके हैं हजरत। जन्मांतर जन्म की बातें पूछने से हम आप लोग जब से इस शख्स के साथ लगे, जब से नजात हासिल करने का मुकद्दस नजारा देखने की तमन्ना थी, अब तो आई, और अब उसके बावजूद इस बच्चे से अलग होने की तकरीबन 1 महीने के मुताबिक है। जब हमारा असली निजाम हमें मिल जाए, उसके बाद में इस शख्स से हम अलग कर दिए जाएंगे, तब इस शख्स का हमारे से बिल्कुल रिश्ता अलग है, तब ये ठीक हो सकता है। इससे पहले हमारा इसी के साथ ही है। जिस वक्त मैं 12 साल का करीबन हो जाऊं, उसी वक्त मैं यहाँ तशरीफ ले आऊंगा। उस टाइम पर महाराज जिंदा होंगे? बिल्कुल इंशाल्लाह। मैंने सुना है कि उनकी उम्र तकरीबन 10 वर्ष बाकी है। ये कहने की बातें होती हैं, जो 10 वर्ष बाकी है, कम से कम 2 वर्ष और भी है, समझ गए? तो इसका मतलब है कि इनके जरूर दर्शन करेंगे इंशाल्लाह। ये हमारा पहले फैसला किया हुआ है, उनके साथ पहले फैसला। हाँ, उनकी खिदमत में आकर मुर्शिद बनाना है, तब जाके यहाँ रहना है। खोल है। फिर आप लोग हमसे क्या चाहते हैं दरियाफ्त करना। हमारी तमन्नाएं, हमारे फैसले जो तुम लोगों ने सुन लिए, हमने सुना दिए हैं, उस पर अमल करना या ना करना आपका फर्ज है। ठीक है? आप क्या चाहते हैं? आपको तो मुक्ति मिल ही जाएगी, आप और किन लोगों को मुक्ति दिलाएंगे? ये सवाल गलत है, आप सवाल कीजिए। जब भी आपको मुक्ति मिल जाएगी तो एक ही जन्म में आपको मुक्ति मिलेगी या नहीं, 10 जन्म। 10 जन्म आपको हमने भक्ति करनी तुम्हारे पड़ेगी। से पहले बता दिया, 10 जन्म। 10 जन्म भक्ति करेंगे, हाँ। फिर बाद में मुक्ति होगी। फिर नजात। कोई ऐसा तरीका नहीं जो गलत है। खुदा के घर में कोई ऐसा तरीका नहीं। तरीका कैसे हो सकता है जब अभी इसी मंजिल से शुरू करनी है, अपनी कमाई पहले अपनी। आरोग्य से शुरू हो गया। बिल्कुल, ये तो खुदा का अटल फैसला है, इसमें मेरा या किसी का कसूर नहीं है। मेरा छुटकारा प्रेत जामा जो असलियत में है उससे किया, आगे तो खुद करेंगे और आगे ही बढ़ते जाएंगे। 10 जन्म भी बहुत जल्दी है, वरना सैकड़े जन्म नहीं हो सकती, 10 जन्म के अंदर करेंगे। नहीं, जो दूसरे आपके माहौल में दूसरे आपके भाई बहन जाए उधर, तो उनका निजात कैसे होती है? उनकी नजात अपने आप जिस वक्त आखिरत में आए, करोड़ों साल की उम्र भुगत कर, फिर उनको छुटकारा मिलता है, तब इंसानी शरीर मिलते हैं। उनकी उम्र कितनी होती है तकरीबन? काफी हो जाती है, कई सैकड़े हजारों करोड़ों सालों तक चले जाते हैं, 4 युग तक चले जाते हैं। इस युग की आयु कितनी बाकी है? इस युग की आयु 4,32,000 बाकी है अभी। हाँ, इसमें और भी घट जाएगी, 4 लाख से भी कम रह जाएगी। बाकी जी यहाँ जिस तरह कोटले आए हजरत शेख, हजरत शेख, हाँ, ये कौन सी चीज है? ये एक नापाक रूह है, इसके ऊपर जाने से कोई तुम लोगों को तजर्बा नहीं मिल सकता। हम लोग इस शख्स के साथ लगे, हम लोग बताना चाहें बता सकते हैं, पर हजरत नजात जिसकी हासिल हो जाए वो अपने मकबरों पर मज़ारों पर नहीं फिरता, वो अपने बहिश्त में अपने दरगाह में जाता है। समझ गए? कौन सी दुनिया प्राप्त है? इनको है ना? बदरू नापाक रूह, जो कोई भी जिस तरह हम परेशान इस तरह वो परेशान है, ये तो वो जान सकता है या हम जान सकते हैं। मुसलमान क्या जाने, मुसलमान तो उसको अपना पीर समझे, जैसे हमको समझते हैं। हम परेशान है, लोग हमारे ऊपर सिजदा करते हैं, ठीक है? ठीक है, वो तो ठीक है। हम जाने जिसके ऊपर बीतती है या वो जाने, या जिसके ऊपर हम खेलते हैं या वो जाने, चौथे को क्या पता।
آج کے زمانے میں مسلمانوں میں کون پیر ہے؟ میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ مسلمانوں میں پیر یا کوئی بھی ہو، اس سوال کو ہم نہیں لیں گے. نہیں اس کا ہم محمد، دیکھو اسلام کے اندر محمد مصطفیٰ کو مانا گیا ہمارا رسول ہے. دیکھیے ہم اس چیز سے ناگوارہ گزرتے ہیں، ہم اس چیز کو ماننا نہیں چاہتے. رسول کوئی نہیں، ٹھیک ہے اپنے مطابق وقت کے تھا، لیکن فی الحال بنا مرشد کے اور بنا عامل مرشد کے اپنے اس کو بنانا اور اس کے کلام پر چلنا، یہی اصلیت جو خدا کو ملانے کا راستہ ہے. یہ ہے، نہ کوئی رسول ملا سکتا ہے، نہ کوئی پہلے جنم کا گزرا ہوا کوئی بھی نہیں ملا سکتا. یہ بات میں نے آپ سے بار بار کہی اور اب دوبارہ پھر میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے. سنت جی مہاراج کی آیو کتنی ہے؟ باقی آپ سے ابھی بتا دی ہے کہ 12 سال ہے. 12 سال بیٹھی ہے. مفتی حاصل کرنے کے لیے کہاں سے شروع کرنا ضروری ہے؟ انسان کو مفتی پراپت کرنے کے لیے اس کا کیا میں تمہیں بتاؤں، شروع کرنے سے یا نہیں کرنے سے. انسان شروع سے اچھے کرم کرنے لگتا ہے، کسی کو پانی پلا دیا، کسی کو کھانا کھلا دیا، کرتے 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 آخر مرتبہ پورن ولی اللہ خدا کریم کا دیدار کرنے کے لیے مرشد ملتا ہے، تب جا کے بات بنتی ہے. ایک بات باتوں سے نہیں ہو سکتی حضرت. باتیں کرنے سے تو کروڑوں باتیں کر دیتے ہیں، کرنے سے ایک بات میں بھول گیا آپ کو پوچھنے کے لیے. فرمائیے آپ فرمائیے. نے بولا تھا کہ آپ کو جو پریس جونی ملی ہے وہ آپ پہلے پریس کا کام کرتے تھے، اس لیے آپ کو ملی ہے. اگر آپ کو کوئی کامل مرشد تھا تو آپ کو کیوں نہیں بچایا ادھر؟ مرشد جب تھا ہی نہیں کوئی، آپ نے مرشد بنایا نہیں اس نے، نہیں بنایا. تبھی آپ کے سالم میں آئے. ہاں اگر مرشد ہوتا تو آپ کے سالم میں نہیں نہیں آ سکتے تھے، مرشد نہیں تھا. میں نے مرشد بنایا ہی نہیں ہمارے. آپ اتنے بڑے کامل ہو کر، آپ کو اتنا دنیا کا بھی پتہ ہو کر، اتنے پیر بھی تھے، آپ نے کیوں مرشد نہیں بنایا؟ یہ شریعت سے پوچھیے. شریعت جو کہتی ہے، شریعت جو کہتی ہے وہ کرنا پڑتا ہے. نہیں، مسلمانوں میں بھی یہی ہے کہ وہ یہ مسلمانوں کے اندر تم لوگ اس چیز کو نہیں مانو گے. 5 چیزیں ہیں: کلمہ، روزہ، حج، زکوٰۃ، خیرات. سمجھ گئے؟ یہ مسلمان 5 چیزوں پر چلے تو مومن بن سکتا ہے. تمہارا مرشد یا بنانا وہ انسان کو سجدہ کرنا، ایک اس کو کافر سمجھتے ہیں. وہ مرشد نہیں فتویٰ ہے، مرشد نہیں مناتے. اچھا تو لیکن جو مرشد نہیں بناتے، آپ بولتے ہیں کہ مرشد کے بغیر مفتی نہیں ہوتی، مرشد کے بغیر آگے نکال نہیں سکتے، مرشد کے نہیں جا سکتا اچھی جگہ پر. تو مسلمانوں کو کون نکالتا ہے ادھر جگہ جاتے؟ مسلمان انسان جیسے جیسے بھی کوئی اپنی نمازیں ادا کرے اور خدا نہ خواستہ اس کی آہستہ آہستہ فرض کرو کہ کوئی مسلمان نماز ادا کرتا ہے اور کسی بھی وسیلے سے وہ کسی بھی شخص کے ساتھ جو دوسرے خواہ پورا ملا ہوا پورا فقیر ہوتا ہے، اس کی صحبت میں بیٹھتا ہے، تب جا کر جتنے بھی اس کی صحبت میں بیٹھتے ہیں، جیسے فرض کرو تم اپنا میں اس چیز کو دہراؤں کہ شیخ الحدیث مولانا یوسف جو اپنے آپ پہنچی ہستی ہے، جو ان کی خدمت میں آ جائے تو ان کو راستہ مل جاتا ہے اور آہستہ آہستہ اور جنم بناتا ہے. اگر وہ اسی جگہ پر رہے اور اپنے آپ کو اسی ہی اعمال میں رکھے تو پھر وہ اس چکر میں سے نہیں بچ سکتا. یہ ہر ایک نہیں بچ سکتا، کوئی جس کو صحبت اثر مل جائے وہی بچتا ہے. ٹھیک ہے؟ تمہارے گرو سکھ سب کو تھوڑا کہتے، تمہارے ان کو کوئی کہتا ہے انسان ہے، کوئی کہتا ہے یہ تو ویسے ہیں ہمارے جیسے آدمی، سب تھوڑا یقین کر لیتے ہیں. کوئی کرتا ہے، یہی سب مذہب کی بات ہے. مسلمان اور ہندو اسی کو کوئی سب میں ایسا ہی. ہم آپ سے اتنی دیر سے بات چیت کر رہے ہیں، آپ لوگ کی سمجھ میں نہیں ہے حضرت. تمہارے سے بھی بات چیت کی ہے کہ بنا مرشد کے نجات نہیں مل سکتی. پھر اچھے کرم کیا ہوتے ہیں؟ اچھے کرم نجات نہیں دلائیں گے، پھل دیں گے. تو آپ سمجھدار ہیں. اچھا خیر، اس سے علاوہ ہم لوگوں نے آپ سے پہلے باتیں چیتیں کی ہیں
آپ دراصل مقصود بات کہنے چاہتے ہیں کہ اصلیت میں ہم لوگ کسی کے ساتھ لگ گئے اور اس کو پھر جیسے ہم اس شخص کے ساتھ لگے، اس کے برے حالات کیے، گھر والوں نے دیکھا، پریشان کیا، لیکن ہم بولے اور ہم نے کہا مسلمان ہیں، ہمارا اصلی مقصد اس کے ساتھ نجات کا ہے، اگر تم ہماری نجات کرا دو گے تو یہ شخص کا پیچھا چھوڑ دیں گے، نہیں تو ہم چھوڑ نہیں سکتے، چاہے تمام کوئی بھی مولانا طاقت لگا لے، ہم اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ بات دراصل یہ ہے اللہ ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ ہاں۔ اگر فرض کرو مہاراج کے ساتھ آپ کا ملنا نہ ہوتا تو آپ اس مرغے کی جان بھی لے لیتے۔ میں سمجھتا ہوں ملنا ہوتا کیوں نہ ہوتا، لیکن مرنے کے برابر تو کر ہی دیتے ہیں۔ جس شخص کے ساتھ لگے ہوں اسی سے خوراک کھانی ہے، اس کو سونے نہیں دینا، سمجھ گئے؟ اس کو دن بر دن اس کے دل دماغ کو اپنی طرف کھینچنا ہے، پھر وہ کیسے چین آرام سے رہ سکتا؟ آپ کو سمجھدار ان کو پھر اپنے عالم میں لے لیتے یا جو ہمارے ہاتھ سے مارا جائے ہمارے میں ملے گا، پورا مرشد والا نہیں مر سکتا۔ لچڑ آدمی جو ہمارے گندگی سے پلے ان کو تو ہم قبضے میں کر لیتے ہیں۔ ٹھیک بات ہے۔ جس وقت ہم کسی کو حملہ ور کرتے ہیں تو اس کو 3 سال تک پتہ نہیں دیتے، اگر ہم پہلے پتہ دے دیں تو ہمارے نکالنے کی ترکیب آ سکتی ہے۔ جس وقت تک ہڈیوں کی قبضہ نہ کر لیں، جب تک انسان کو پھیر کر نہیں بتاتے، اور جب ہی بتاتے ہیں جب پورا قبضہ ہو جائے۔ سمجھ گئے؟ یہ ہمارا دوسرا نقطہ ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہم کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم سب چیزیں سمجھتے ہیں۔ یہ شخص تو ایسے ایسے کتنے ہی ہمارے قبضے میں ہے اور چلے گئے، اس کو اتنی رحمت ہے کہ مارا نہیں ہے جی، لیکن اتنی ہم قبضہ رکھتے ہیں کہ انسان کا دماغ ہمارے برابر میں ہماری سمجھ سے دور ہے۔ انسان کا دماغ وانی جاسو جان خود چلے جاتے ہیں اور سوچتے سمجھتے۔ دیکھو بات یہ ہے کہ کسی بھی قسم سے ہم لوگ کسی کو ہمارے اور صابان کہتے ہیں کہ پکڑ کر مار دو کسی کو بھی، لیکن بنا خدا کے حکم سے تو کچھ ہو نہیں سکتا۔ دراصل جو ہوگا تو وہ اسی کے ذریعے مرنا ہوگا، تو وہ خود اسی زامن میں ملا دیا جائے گا۔ یہ بات آپ کو سنائی ہے ہم نے۔ اچھا، اب بات رہی آگے آپ جو اس چیز کو دیکھیں کہ انسان اچھے کام کرے اور اچھے کام کرنے کے باوجود وہ خداوند کریم کا عبادت کرے با مرشد۔ مرشد کا مطلب ہے راستہ دکھانے والا، کیونکہ بنا مرشد کے تو انسان کی نجات ہو ہی نہیں سکتی، یہ فیصلہ ہے۔ کیونکہ بنا مرشد کے تم لوگ دیکھتے ہو بڑے بڑے تپسیا کر کے چلے گئے، دراصل منزل معرفت تک پہنچنے کی ہمت نہ پڑی۔ اچھا، اور آپ بھی دیکھیے آپ کے اس عالم میں کتنے بے مرشد ہیں، کب ان کے دل اور دماغ کو چین آرام نہیں، پریشان ہیں، پیسے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور جو با مرشد والا ہے اس کو دوسرا حرام ہے۔ یہ تو تمہارے سامنے فیصلہ ہے، پر شیطان ابلیس اس کے پندے سے انسان نکل نہیں سکتا، اس کو مارنے کے لیے مرشد دیے ہوئے کلام کی ضرورت پڑتی ہے، جب جا کے یہ ختم ہو جاتا ہے تب انسان سکون سے زندگی اپنی جان بسر کرتا ہے، اور آگے مرنے کے باوجود پھر خداوند کریم اس کو اپنے ہی وطن میں اپنی اصلیت میں جو ایک چاندنی، ایک نور، ایک بالکل ایسی روشنی ہے جس کی روشنی کے ذریعے تمہارا قطرہ ہے وہ سب اس میں مل جائے، تو پھر ایسا ہے جیسے ایک بجلی کا گھر ہے اور سب بلب جلتے ہیں، اور وہ بلب کی جو بجلی ہے اسی میں چلی جائے، سب ایک بن جائے۔ ایک بات اور پوچھیں، یہ ہو جاتا ہے۔ ٹھیک بات ہے۔ ہاں، ایک دوسری بات ہے، فرمائیے۔ جب انسان یہ دنیا چھوڑ کر جاتا ہے، ہاں، یعنی ادھر جاتا ہے، ٹھیک ہے، دنیا میں کتنے مذہب ہیں، کتنے دنیا کے علاقے ہیں، ان سب کا خدا کا جدا جدا نام ہے، جدا جدا ان کی بولیاں ہیں، جدا جدا ان کے کسٹمز ہیں، بیٹھنے کے، اٹھنے کے، شادی کے، جب ادھر جاتے ہیں تو یہ سب ایک ہی ہوتا ہے۔ سنیے،
इंसान का जैसा रहना सहना है, एक फर्ज कीजिए आप सिख हैं, एक मुसलमान का बच्चा आप अपने यहाँ उसको पालना शुरू करें, जो 15 साल का हो जाए तो वो अपने आप को क्या मानेगा, क्या मानेगा? बस फिर, और है कौन वो? बस फिर तो यही सवालात है। खुदा सबके अंदर एक है, ना कोई हिंदू है ना मुसलमान है, ये ख्वाह जो यहाँ के खुद लोग, खुद गर्ज लोग हैं, उनकी ये बनाई हुई जात है, उन्हीं की बनाई हुई बातें हैं, और वो उन्हीं के ऊपर चलकर अपने आप को अलग अलग बताते हैं। वो तो ठीक है, लेकिन जब उधर जाते हैं सिर्फ एक ही फैसला होगा। लेकिन जब धर्मराज के पास जाते हैं, धर्मराज इजराइल फरिश्ता कह लो उसको, लेकिन वो चीज एक ही है, सब एक है। जितने मुल्कों के जुदा जुदा बंदे हैं सब एक है। हजरत हम आपसे दोबारा कह चुके हैं, ये एक है, इसको अलग अलग तुम करोड़ों नाम ले सकते हो, सिर्फ शहर रूह एक है, उसको पानी एक है, उसको घड़े में डाल दो, उसको छोटे से बर्तन में डाल दो, उसको बड़े से बड़े मट में डाल दो, है क्या उसके अंदर? पानी। इसलिए तुमको मिसाल दे दी, अब तो आपकी समझ में आ गया। बस खैर, अब अच्छा इस वक्त हम लोग जो दुनिया में मजू है उससे सबसे अच्छा मजू कौन है जिसकी खेती गली हो सके? सबसे मजू का सवाल वो है जो पूरा मुर्शिद जिसको मिल जाए और मुर्शिद पर पूरे पर चले, तब जाकर वो अपने असली मंजिल मकसूद को पहुंच जाता है। दरअसल मुसलमान के अंदर तुमको कम मिले, क्योंकि मुसलमान नफ्स को मारना नहीं जानते, शरीयत के पाबंद हैं। हिंदू अपनी शरीयत के पाबंद हैं, लेकिन जो तुम लोग सिखो, सिख के अंदर जो असली वली अल्लाह होते हैं, उनकी जो शरीयत हैं वो तुम्हारे से अलग होती हैं। दरअसल वो मन की सफाई इसलिए जल्दी करते हैं, एक उनका दिल ऐसा मुलायम है, दूसरा नफ्स को मारने के लिए गोश्त वगैरह नहीं खाना, तीसरा हर शख्स को बड़े मोहब्बत से मिलना है। इसलिए पूरे मुर्शिद तुम सिखों में ज्यादा होते रहे, बजाय हमारे मुसलमानों में हुए तो किसकी सोबत से हुए? तुम्हारे सिखों की हुए नहीं हुए? वो तो इसलिए ये बात हम आपसे बताएं कि असली मुर्शिद का जो बात होती है वो किसी मजहब से नहीं, ना किसी से ताल्लुक रखता है, उसका ताल्लुक सिवाय खुदा से होता है। वो तो ठीक है। खैर, आप बात और छोड़िए जो तुम्हारे मतलब की हो, तुम लोग क्या बोलना चाहते हैं अब हमें तशरीफ ले जाने दीजिए, क्योंकि तुम लोगों हमारे सामने बहुत कलाम लिख लिए हैं, ये कलाम तुम इन पर अमल करो तो तुम्हारे काम क्या। देखो, हमने इस जिंदगी के ऊपर गुजरे हैं, हम किसी के नाजायज बात नहीं करेंगे। जो हमारे सामने हुए, सुनिए, जो हमारे सामने ये बातें आई हैं हमने तुम्हारे सामने बताई। हम किसी के साथ कोई बात या किसी को कोई भी बात कराने के लिए उसके ऊपर जोर नहीं दे सकते। ये तुम्हारी मर्जी है, करो तो अच्छा है, नहीं करो तो ना अच्छा है। हम अपनी गुजरी जो हमारे ऊपर उसको बिता लें, आगे जो खुदा ने चाहा इंशाल्लाह वो भी अच्छी बीतेगी। जिज्ञासु के लिए कौन कौन से कर्म करने बहुत जरूरी हैं? कर्म करने की बात तो आप फिर उसी जगह पर आते हैं। पहले जो तुम्हारा मुर्शिद बताए वो करो तुम, बस उसके आगे हम नहीं कुछ बता सकते। अच्छा, तो इस वक्त फिर इजाजत दीजिए हमें। ऐसा करो खुदा के नाम का ऐसा कोई खुदा की नाम सुना तो अच्छी तरह। हम आपके सामने खुदा का नाम है तो सुना, खुदा का नाम जितना लिया उतना थोड़ा होता है, जितना भी नहीं उतना थोड़ा। आप खुद बोलते हैं खुदा का हर वक्त नहीं, याद रखो। हम ये भी खुदा की ही बातें कही, बातें कही, लेकिन ज्यादा थोड़े ऐसा कोई कलाम सुनाएंगे खुदा का कलाम हम लोग बहुत सुनाया है पहले, नहीं इतना। और इस वक्त तबीयत तो पास ही गई है, क्योंकि इस कलाम ने हमारा कोई साथ नहीं दिया, इसलिए दिल घबरा जाता है। लेकिन जब हाथ ऐसा बोलते तो आपको हमारे को कैसे बोलना नहीं, असलियत है कलाम वो पढ़ो जो तुमको तुम्हारे मुर्शिद ने बताया है। वो तो ठीक है। खुदा का, फिर खुदा की बात को एक ले लीजिए कि खुदा ने जो भी बताया है बंदगी इबादत बताइए, बस उसको याद करोगे तो तुम्हारा फायदा है, नहीं याद करोगे तो नहीं फायदा है। ठीक है,
करने के वैसे कुछ सिर्फ अल्फाज होते उसकी हैं। तुम कैसे भी कर लो, अलग अलग है। दरअसल हम लोग तो जिस वक्त तो तुम्हें बताया है कि जैसे जैसे हमने सिफ्तें करी हैं करते रहे, लेकिन अब तो सिर्फ अगली जिंदगी की तमन्नाएं में जो आगे करना उसकी सिफ्त जिस भी अल्फाज में करेंगे वो एक ही चीज हो सकती है, समझ गए? उसी एक ही मंजिल को लेकर इंसान चल सकता है। अगर तुम कभी इधर जाओ कभी उसकी तारीफ उधर करो तो तुम्हारा जो असली मन तुम्हारे काबू में नहीं आ सकेगा। मन तभी आ सकता है जब तुम एक चीज पर रहोगे। उसकी सिफ्त जैसे संगीत की जाए तो वो बेहतर है, उसके लिए हम चाहते हैं, कोई कव्वाली भी शक्ल से हम संगीत को पसंद करते थे जिस वक्त हम अपने असली मुकद्दस शरीर में थे। तो हमारे हजरत मौलाना यूसुफ, मौलाना अली शाह के मज़ार पर हर वक्त कव्वालियाँ होती थी, हम सुनते थे, बड़ा रोमांस आता था, लेकिन रो रो कर हम मर जाते थे। ऐसी ऐसी कव्वालियाँ आती हैं। एक कव्वाली सुना दो ना आज, एक खुदा के नाम की कव्वाली सुना दो ताकि थोड़ा खुदा भी खुश हो जाए। अपना फर्ज तो खुदा को खुश करना है ना। अच्छा, एक कव्वाली आप समझना चाहते हैं कव्वाली से मतलब रखते हैं, हैं? तो इसलिए ठीक है। दरअसल बात यह है कि कव्वालियाँ भी हम बहुत सुनी और इसका संगीत से ज्यादा मन टिक जाता है बशर का। ये बहुत बड़ी बात बजाय है। देखिए बजाय वैसे करने से ये मैं आपकी बात मानने के काबिल कहता हूँ, इसको मैं कहता हूँ। तो खैर आप लोग को देखिए, पहली बात तो यह है कि आप लोगों को मेरे जो कलाम कहे हुए हैं इनसे आपको कुछ नसीहत मिलती है या नहीं नसीहत मिलती? मिलती है, ये बहुत फरमाइए। बड़ी नसीहत मिलती है, तभी तो आपको इतना कष्ट देते हैं। बस इस चीज को मैं देखो अजीजों, मेरे अजीजों प्यारों, मैं कोई तुम्हारे से बात गलत नहीं कहता हूँ। ये नक्शा तुम्हारे अंदर चंद ही दिनों में आ भी जाएगा, मरने के बाद। कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। तो एक बात अगर मैं वैसे कहूँ तो तुम्हारे सामने ही आने वाला वो तो है। ठीक है। एक बात दूसरी मैं पूछना चाहता हूँ, हाँ, ये जो आपने सिख के घर में जन्म लिया है, हाँ, आपने खुद महाराज से मांगा है? खुद मांगा है, महाराज ने दिया है? खुद आपने खुद देना तो उन्होंने था, दरअसल हमारा बहाना हो जाता है। हम्म। ये बात, इस चीज को तुम राज को नहीं समझो। ये- ये तो उन्होंने पहले ही से पता था, उसको बताया कि तेरे घर जन्म लेगा। राज की बात है। राज जब राज ना रहे तभी उसके ऊपर विश्वास आता नहीं। जब राज रह गया तो विश्वास ही ना आता है इंसान को। विश्वास अगर आपको नहीं आएगा तो आ ही नहीं सकता। नहीं, विश्वास तो है, लेकिन नहीं, बात ऐसी है, जो राज होता है उसमें तो राज फाश नहीं हुए, जिन्हें राज फाश नहीं होता उसमें उसका जो असलियत होती है ना, वो समझ में नहीं आती। असलियत के लिए तो तुम्हें हमने बतलाया है। वो तो मेरे वही है। हमारा इसी के मकामी जगह पर भेजना, इसी के जगह पर जाना ही हिसाब से यही उन्होंने बतलाया था और उन्हीं ने हमारे को इधर भेजा है। इंसान या हम कुछ नहीं कर सकते, ये उन्होंने पहले से उन्होंने बतलाया था, समझ गए? मुझको नहीं, उनके खानदान को का तुम्हारे घर अब ऐसा औलाद हो जाएगी। ये आज से कई साल की बात पहले है। पहले उनको बताया ना। हाँ, क्या तुम दरियाफ्त कर लेना। खैर, तो जब आप महाराज के पास गए थे, हाँ, उसी टाइम पर महाराज आपके ऊपर खुश हो गए थे या आपको कुछ उनकी ज्यादा मेहनत करनी पड़ी? वो खुश हो गए थे जब ही। उसी टाइम पर खुश हो गए थे। हाँ, और उसी टाइम पर आपको जन्म देने के लिए उन्होंने कबूल कर हाँ, तीसरे दिन। तीसरे दिन। हाँ। अच्छा, तो खैर अब आजाद दीजिए, इसी दुनिया में है या फिर कभी मुलाकात करेंगे। अच्छा, सर एक बात ये तो बता दो, ये जो अच्छे अच्छे कर्म होते हैं, हाँ। कई इंसान ये कहते हैं कि ये दुनिया में इधर ही नरक और स्वर्ग इधर ही है। कई ये कहते हैं कि मन का मुस्तकात की मंजिल जब जाएगी तो खुद पता लग जाएगा। वो तो जब भी पता लगे, ये जो तभी पता संसार लगता है। एक नहीं है, हजारों करोड़ों आलम है, एक नहीं है जिसको तुम समझते हो। ये एक नहीं है, ये कितने ही हैं, पर ये जब पता लगता है जब तुम स्थूल शरीर। अभी आपको इसलिए पूछते हैं ताकि अपने हमारे को कुछ अकल आए। अकल का मतलब ये होता है कि कुछ न कुछ अच्छे कर्म करते हैं, इसीलिए आपको कष्ट देते हैं।
टाइम टू टाइम में कि अपनी कुछ अकल है, सीधे रास्ते पर चलेंगे, आप हमारे को अच्छा उपदेश देते हैं तो सीधे रास्ते चलेंगे। आप ये बताइए कि नरक और स्वर्ग जैसे दुनिया में बोलते हैं कि इधर ही है, और ये जो बुरे कर्म करते हैं उनको इधर ही कष्ट मिलता है, आगे कुछ नहीं होता। ये इधर अच्छे कर्म करते हैं तो उन्हें तकलीफ नहीं होती। जितने भी तुम लोग सूक्ष्म शरीर को छोड़कर सूक्ष्म शरीर के जरिए जाओ तो आकाश में जितने भी तुमको तारे चमचमाते हुए आकाश में दिखाई देते हैं, ये सब कितने ही ब्रह्मांडों का नक्शा है। जितने भी चांद सूरज हैं सब ब्रह्मांडों का नक्शा है, जिसकी यहाँ तक रोशनी आने में कई वर्ष लग जाते हैं। इसलिए इस चीज को हम लोग भी इतनी बड़ी मंजिल इसको तय करके पता नहीं लगा सकते कि आखिर खुदा ने कहाँ कहाँ तक दुनिया बसाई है। इंसान तुम्हारे ताकत नहीं कि तुम उसको जान सको, सिर्फ इतनी ही अपनी बात को चलो कि अपना बंदगी करो, इबादत करो, यही इबादत ही आगे चल कर तुम्हें जो कुछ संसार आलिम है वो तुम्हारे अंदर दिखाई देने लगेगा। वो तो ठीक है, कई मुल्क ऐसे हैं जो साइंस में बहुत ऊपर आ चुके हैं, ठीक है, वो ये कहते हैं कि खुदा नहीं है, वो साइंस के लिहाज से बोलते हैं कि ये एक ऐसा पावर ही है। क्यों, जैसा अभी अमेरिका है, अमेरिका ने एक और आदमी को ऑपरेशन करके औरत बनाया, तो फोटो भी देखा मैंने उसका मैगजीन में, इधर तक वो गया है। क्या आप अभी आपका क्या विचार है इसमें? और फिर वो मुल्क कितना ऊपर क्यों आता है? देखिए, जो इंसान खुदा से मुनकिर हो जाता है, पहले मैं उससे ये पूछना चाहता हूँ कि तुझे किसने बनाया है, तेरा बनाने वाला कौन है, इसका जवाब दो मुझे। वो तो ये बोल देते हैं कि हमारे माँ बाप ने बनाया। माँ बाप ने कैसे बनाया? तुम्हारे माँ बाप को किसने बनाया? आखिर कहाँ से इंसान आया? पहले इंसान तो हिंदू कुछ बोलते हैं ब्रह्मा ने पैदा किया। ब्रह्मा कौन था? चल बात सुनो, हिंदू तो ये बोलते हैं। मेरी बात सुनिए, इस चीज में आप ना पढ़ें। नहीं ऐसा जब इंसान की जब कीड़े की मौत आती है तो उसके पर निकल आते हैं, ये तो ठीक है, उस तरफ आप ना जाइए। खुदा का शुक्र है आपको एक नेक रास्ता मिला। ये तो ठीक है। एक कुएं में पड़ा हुआ मेंढक, उससे यह कहा जाए कि बाहर कोई और भी आलम है तो वो हजरत हरगिज़ यकीन नहीं करेगा, वो कहेगा यही मेरा सब कुछ है, लेकिन बाहर भी आलम है। एक समझ गए? इसलिए अगर हमें यहाँ भी कहा जाए कि आगे कुछ और है तो हम तब भी यकीन नहीं करते। यहाँ तक हमें यहाँ से मर कर जाना है, लेकिन हम तब भी यकीन नहीं करते कि हम कभी मरेंगे और कैसे जाएंगे। समझ गए? अगर वो तुम्हारा साइंस वाला जबरदस्त है तो अपने आप को इस जिंदगी से लापता क्यों होने देता है? वो जिंदा क्यों नहीं रह सकता? वो कोशिश कर रही है कि कोशिश करे भी, इंसान मरता है, हाँ, उसको इंजेक्शन वगैरह देते हैं, बोलते हैं वो फिर उसमें जान पड़े। और कई दफा ऐसा होता है हार्ट अच्छा, तुम हमारे सामने लाओ बुला के। नहीं सुनिए, और एक महीने तक हैं जो इंसान खुदा से मुनकिर है, तुम उसको हमारे सामने ले आओ, हमारा ऐलान है और हम तुम्हें इस चीज की गवाही देंगे। समझ गए? लेकिन जो खुदा से मुनकिर है, मैं समझता हूँ कि उसकी जिंदगी एक नाजायज कुत्ता साला हरामी फिरता जिसका कोई भी वारिस नहीं, उससे भी ज्यादा गंदी है। खैर, आगे तुम्हारी मर्जी है। इतनी बात कहने से हम लोग आ गए और हमने अपना भला लेना है। इन बातों में तुम्हारे में हम देखो, हम लोग तुमसे ये बातें करी हैं, बाकी मेरी असलियत से ये दूर हैं। मैं जो यहाँ लेने के लिए आया था इस शख्स के साथ में, वो मुझे मिला। अब इन बातों से मैं खाम ज्यादा नहीं कहना चाहता हूँ। अब मैंने मुख्य रास्ता आपको बताया है, उसके ऊपर तुम चलोगे, तुम्हारा फायदा है, नहीं चलोगे नहीं फायदा है। अच्छा, तो इतनी बात कह के अब हम जाते हैं। कवालियाँ क्या सुनाए तो खुदा के नाम के हो जाए, फिर आप मिलने हैं, फिर ऊपर इकट्ठे होना या नहीं होना, हो जाए कवाली खुदा के नाम की। कि मुनकिर हो सकते हैं हम अपने मसाले इस्लाम से, कि हम तेरी दीदार करने के लिए आए ख्वाजा अजमेर तेरी। हम दर्शे मुबारकें देते हैं, आफरीन तेरी
जलवाए करिश्मा दिखाते हैं। हम तो तेरे दर की खाक हैं, हम तो तेरे दर की खाक हैं, हम तो तेरे दर की खाक हैं, हम तो तेरे दर की खाक हैं। हम जैसे नाजीज ईमान की क्या वक़्त रखते हैं, या अल्लाह पाक हम रोज़ाए क़यामत की खबर रखते हैं। किशे के दिन हिसाब की उम्मीद रखते हैं। खुदा कैसे हमारा तेरे दर पे ही क्या होगा, खुदा कैसे तेरे पे ही क्या होगा। अच्छा इजाज़त मुबारक चाहते हैं। आपको पहले जन्म के बाद हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, अपनी तशरीफ ले जाइए, हम ज्यादा नहीं बात करेंगे। आपको जन्म लेने के बाद इस जन्म का इल्म होगा। बात करें तब जाकर हम तो इसलिए हमारी खुशी इसी में है कि हमारा जो समय गुजर रहा है वो इस मुसीबत में है। इस शख्स के साथ हमें इसको भी हमारे रहने से परेशानी है, लेकिन इस आने वाले वक्त में हमारा जिस वक्त अगले आलम में आएंगे, जन्म लेंगे, उसके बावजूद देखना कि माशाल्लाह हमारी इसी जगह पर हम इबादत करेंगे, खूब करेंगे। हाँ, इसी मुकाम पर और इन्हीं वली अल्लाह के सामने आकर बात करेंगे 10 साल के बाद में इसी मुकाम पर। हाँ, ये ज़ाहिरा तौर पर है कि ये वली अल्लाह जो खुदा वाले होते हैं वो हर सही है कि इंसान क्या वो प्रेत से खुदा बना देते हैं। ये सामने मिसाल मौजूद है तुम्हारे। तो फिर कोई निशानी बताइए जो आप 10 साल के बाद हमें दिखलाएं। हमारी निशानी हमारा गुरदीप सिंह नाम रखा जाएगा और ये पहली निशानी हमने बताई। दूसरी यही सबसे बड़ी निशानी है। जिस्म की निशानी बताइए। उनकी निशानी, जिस्म की निशानी ये अभी मैं इस चीज को जिस्म को मैं बनाने वाला नहीं हूँ। सिर्फ मुझे को इतना इल्म है जो सिर्फ ये हमारा रात हमारा आना जाना। सुनो मेरी बात, रात को कभी कभी हम उन वली अल्लाह के पास चले जाते हैं शख्स को छोड़कर, वो हमको अच्छी तरह जानते हैं कि हम कौन और कहाँ से आए थे। ये तुम लोग नहीं समझ सकते। आपने एक दिन बताया था कि हाँ। आपके माथे पे काला दाग होगा। वो ठीक है, वो लेकिन दाग कैसा होगा? वो पहला निशानी हमारी जो है वो हमारा नाम ये रखा जाएगा। मैं तुमको उस दिन ये फरमाया था। नाम तो आपने बता दिया। हाँ। और दूसरे आपने ये बतलाया था कि आपका कद महाराज जी से छोटा होगा। हाँ। और गुरदेव सिंह से बड़ा होगा। हाँ। ठीक है कि नहीं? ये बात तो मैंने वो आपसे माथे कही। में काला दाग होगा। हाँ। उसकी बात को बताया कि कैसा होगा? वो एक तिल की माफी होगा। निशानियां तो होती है सिर्फ ये कोई हम खुदा के ये नहीं कि हम कोई यहाँ पैगंबर बनकर आ रहे हैं। ना हौल वाला कुव्वत इल्ला, दरअसल एक इबादत गाह बनकर तब आगे निजात को हासिल करने के लिए आ रहे हैं। ये ठीक है। समझ गए? हम कोई दुनिया को या को अपना ये नहीं करने के आ रहे कि हम अपना कलाम सुनाने के लिए आ रहे हैं। हम इस शख्स के लिए इस अपनी प्रेत जो हमारी सूक्ष्म शरीरी शक्तियात में हम बोल अंदर आ गए, इसको लगा कर तो खत्म करके उसमें 5 स्थूल जो 5 तत्व का बना हुआ स्थूल से इसको हासिल करके खुदा बंदो इन वली अल्लाह ने महापुरुषों ने हमारे को वो शरीर दिया इसलिए कि हम इबादत कर सके। और इसका मर्तबा यही है कि हम इबादत करेंगे और इसी साल के अंदर इंशाअल्लाह हमारा जन्म हो जाएगा। ये उसके बावजूद हम अपने आप सब औकात भूल जाएंगे। सिर्फ इतना हमको जरूर इस जन्म के इस चीज से रहेगा कि हम इबादत करेंगे खुदा की और इंशाअल्लाह आगे नजात को हासिल करेंगे। ये मुझे पूरी खुदावंद के ऊपर यकीन है और मैं इस चीज को पूरा यकीन रखता हूँ। समझ गए? ये ब्रह्म ज्ञान के जरिए लोग पहचान महापुरुष वली अल्लाह पहचान सकते हैं। ऐसे जो तुम्हारी दोनों आंखें इसलिए अपनी दिव्य नजर दिव्य दृष्टि से तुम हमें देख सकते हो।
जो तुम्हारी दोनों आंखें ये स्थूल है, ये मुझे नहीं देख सकती, ये माया रूपी आलम में जो चीजें इनको देख सकती है, मुझे देखने में तुम्हारी आंखें कामयाबी नहीं, मुझे देखने में दिव्य दृष्टि से देखा जाए। समझे हजरत? ये बातें हैं। अच्छा आप मुझे याद दीजिए तो अभी बस मुलाकात कर लीजिए, इनकी हमें यही है कि अपना ये गुरु वाले हो जाए, मुर्शिद वाले बन जाए, उनकी दी हुई कलाम जो उनका दिया हुआ उपदेश उसको रटे, उसको अमल करे, माशाल्लाह इसी में इनकी भलाई है। अच्छा पापी आदमी को तो बता दो इसलिए मैं फर्ज करूनी उससे कुमैश करूनी वला तक कुरान में हमारे पहले आया था ये नमाज के साथ में कि फर्ज करूनी उसकर कुमैश करूनी वला तक कुरून, आए बंदो तुम हमारा जिक्र करो हम तुम्हारा जिक्र करेंगे, तुम हमें याद करो हम तुम्हें याद करेंगे। फिर साथ में दूसरे आए कि इन अल्लाह वरज़ाक़ु ज़ुल मतीन, कि मैंने रिज़्क़ का वादा किया और रिज़्क़ का देने वाला मैं हूँ। फिर इन अल्लाह मा स्वाबीन अंत मौलाना अल मुकाबिन, यानी मैंने तुमको यहाँ जो भेजा रोजी के लिए नहीं बात के लिए, और इन अल्लाह मा स्वाबीन सब्र रखो। और क्योंकि है बशर है इंसान, जब तक तेरे कब्र तक पैर नहीं चले जाते, जब तक तू हवस से मरा रहता, तो ये हवस तब तक भी पूरी नहीं होती जब तक तेरे पैर कब्र तक नहीं चले जाते, जब तक भी तू हाय और हवस का मारा हुआ मरता फिरता एक दूसरे को धोखा देता, गला काटता। इसको खत्म कर और इसके बाद में तू उसको मैं अपना बंदा समझूंगा अगर तू इस काम के लिए मैंने तुझको भेजा है। लेकिन इंसान के बस की बात नहीं, इसको वली अल्लाह के बंदे ही जान सकते हैं। इंसान बेचारा क्या जानेगा जो दूसरे के हाथ पर नाचता है। खैर मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता हूँ, इतना ही कहना चाहता हूँ कि मेरे जीवो ये जमीन है, इस जमीन को बनाने वाला वही है। ये जमीन नहीं है, इसको तुम जमीन समझो तो इसके नीचे खुदा का आब है, पानी है, ये उसके ऊपर कैसे खड़ी हो सकती है? इसका मुझे जवाब दो आज तुम। ये जमीन नहीं, ये पिशावर है जो तुम्हें जमीन दिखाई देती है। ये तो एक हाँ खुदा का कृष्ण बात जो तुम देखते हो, ये अपने आप को ये शरीर नहीं, ये कुछ और है। समझ गए? इसलिए इसको हम नहीं समझ सकते, हमारे से भी इसको वली अल्लाह के दर में समझ सकते हैं। दरअसल हम इतना ही कहना चाहते हैं कि अब हमें अपनी जो बिछड़ी हुई जिंदगी थी वो फिर मिल गई, और उसको फिर हम अगले जन्म में ऐसी अगला जन्म का साल भर की बात करें, कोई इसी साल में या और कोई इसको 1000 साल नहीं लगेंगे जन्म है। और उसके बाद मैं इसीलिए उनके चरणों में रोया था कि मुझको शरीर मिल जाए, मुझको स्थूल शरीर की जरूरत थी, वो कोई महात्मा नहीं दे सका। इन्होंने हमारे पर रहमत की रब्बुल आलमीन, इनको बहुत मैं इनके लिए बहुत दुआ करूं और इनको ही अपने मुर्शिद बनाया। आगे आने वाले वक्त में भी वो शरीर स्थूल शरीर इन्होंने मुझको दे दिया, और उसके बाद अब मैं आकर इन्हीं की रहमत से मुसलमान जरूर हूँ माशाअल्लाह, लेकिन अभी मेरे जन्म का मुसलमानी 5 स्थूल शरीर मुसलमानी था, मेरी रूह मुसलमान नहीं थी। मैंने उस स्थूल का जिक्र किया कि मैं मुसलमान जामे में था, दरअसल मेरी आत्मा मुसलमान नहीं है, मेरी आत्मा एक खुदा का नूर का कतरा है। समझ गए? इसलिए अब इतनी बात करना चाहता हूँ। शख्स बात है तो मैं शख्स को मारा नहीं, मैंने इसको जान से नहीं मारा। ये वाकई मैंने इसके घर वाले से मैंने बार बार कहा कि मेरी निजात हो जाएगी, मैं इस शख्स को छोड़ दूंगा। वो मेरी निजात कराने में कामयाब ना हो सके, ना मैंने इसको छोड़ा। आज मेरा आखिरी ये जो मेरी मंजिल थी वो मुझे मिल गई। अब समय के ऊपर बात है, देखना कि देखो कि हम इसे रुदा क्या हमारा ये आखिरत है कि हमारा स्थूल शरीर मिल गया, हम अपनी बात करेंगे, ये अपने माफुर शुभ में दाखिल हो जाएगा। दोनों का भला, तीसरा उस शख्स का भला जिसके हमें जन्म दिया, उसकी भी इंशाअल्लाह खुदावंद के हुक्म से अच्छा नाम रोशन हो जाएगा। नाम तो उसका पहले ही रोशन है, अब जरा इबादत के दर्जे से रोशन हो जाएगा। तो महाराज जी और खुदा में कोई फर्क है? कोई फर्क नहीं है। जो खुद मुर्शिद होते हैं वो खुदा के बराबर, उनका एक शरीर का फर्क रहता है बीच में जो हमारे लोगों के लिए, लेकिन उनका बीच में एक जो रूह है वो एक मिली जुली होती है। सिर्फ ये 5 स्थूल शरीर इसलिए लाते हैं कि हमारी ये दोनों आंखें उस स्थूल शरीर को देख सकती हैं, ना कि उसको देख सकती हैं। जो रूहानी जो मेरे फैली हुई एक ताकत है उसको हम लोग नहीं देख सकते, तुम लोग नहीं देख सकते। तुम इस आंखों से इस मिट्टी के पुतले को देखो,
इसलिए मिट्टी का ये जामा पुतला आते हैं और इसके अंदर तुम लोगों को सीधा रास्ता बताते हैं। होता वो खुदा के अंदर एक ही तरह का है, उसमें कोई खास फर्क नहीं, बिल्कुल इतना फर्क भी नहीं जितना कि दूध के अंदर एक तिनका पड़ा हो, उतना भी नहीं है, समझ गए। तो खैर अब हमारे से तो तुम लोग ज्यादा माशाल्लाह आपको इंसान है, हमारा तो फिर भी दूसरा दर्जा था। खैर आपको तो समझ है, छिद्र है। अब दरअसल असली मकसद की बात क्या है उसको कहिए मेरे सामने। क्या मकसद की बात कहें? क्या मसले मसाइल किस लिए हाजिर हम हुए तुम्हारे लिए हुए हैं? ये भाई साहब कह रहे हैं कि मरने के बाद कैसे ले जाते हैं वो जो बंदूक है, मरने के बाद ये फैसला मैंने तुम्हें 20 दिन सुना चुका हूँ। मुझे नहीं सुना है, मैं आदमी ये शरीर है, ये शरीर है, इसके अंदर एक सूक्ष्म शरीर है, उसके अंदर उस शरीर को छोड़कर सूक्ष्म शरीर को निकालना ही मौत कहलाती। जैसे दोस्त होते हैं हवा के नाफिक सूक्ष्म शरीर से होते हैं, वो लोग जो लेने के लिए आते हैं, तो वो जब आती है तो उनकी चमक इतनी तेज होती है, खुदा की कसम अगर तुम्हें पड़ जाए तो कई दिन तक तुम्हें होश न रहे, उनका इतना होता है। और वो एकदम इस सांस के जरिए जा करके उस सूक्ष्म शरीर को पकड़ते हैं, यानी शरीर को नहीं पकड़ते, इसको नहीं, ये तो गंदगी की, इसको झेड़े सूक्ष्म शरीर जो होता है उसको पकड़ते। उसको तो इंसान एक ऐसा महसूस करता है कि मैं जा रहा हूँ, और उसको हर तरह का खुदा का नजारा ये आता है जैसे एक चक्कर है, उसके सामने तस्वीरें उसकी जिंदगी की बनी थी कि तूने यहाँ आया, क्योंकि उस वक्त उसको ये महसूस होता है कि मैं यहाँ अभी तो पैदा हुआ था और अभी मैं मर रहा हूँ। बीच की जिंदगी उसको ऐसे लगती है जैसे चंद अरसा गुजरा, थोड़ा ही पल। तो हमारे मुसलमानों में इसलिए जब बच्चा पैदा होता है उसके कान में अजान कहते हैं अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, यानी उसको जगाते हैं भाई तू यहाँ इबादत कर। जिस वक्त मरता अजान नहीं कहते, सिर्फ उसकी जनाजे की नमाज खड़े करता है, पढ़ते सीधा भी नहीं करते। इसलिए ये वो बताते हैं कि हमारे नमाज जैसे अजान होती है और नमाज होती है, उसमें सिर्फ दो सेकेंड का या 2 मिनट का फासला रख ले, 4 का या 10 का, मतलब वो समझे तेरी जिंदगी इतने समय के लिए है, चाहे तू 1000 साल जी ले, 100 साल जी ले, तो इसलिए वो उस वक्त शख्स जो जिसको वो लेते हैं उसको ऐसा लगता है कि मैं चंद सेकंड के लिए आया हुआ मैं जा रहा हूँ, तो उस वक्त वो बोल नहीं सकता, अलबत्ता उसका रोने की शक्ल होती है, वो अपनी जबानी किसी को कह भी नहीं सकता। तो इसलिए कभी कभी कई शख्स मरते हैं तो मरते बता नहीं सकते कि मेरा फलाना पैसा था, उसको इस तरीके से दबाते हैं कि वो बेचारा बेबस रहता है। और एक कांटों पर पड़ी हुई झाड़ी पर चद्दर पतली हो जिस उसको खींचा जाए और वो फट जाती है, ऐसे सूक्ष्म शरीर को तकलीफ देकर बाहर निकालते हैं और तब उसको आगे ले जाते हैं। खैर ये तो बड़ी लंबी कहानी, इसको उसके बाद कहता है उसकी तो तुम्हारे लोगों को पता नहीं है, तुम गुरु वाले हो फिर भी नहीं जानते हो, पूछते हो हमने क्या दरवाजा देखा है, हम तो जानते नहीं इनका दरवाजा कैसा है कैसा नहीं। और 100 दफे तुम वहां से गुजर कर आया करते हो ना, हो ये तो ठीक है, 100 दफा गुजर कर जरूर आए, लेकिन हमें मालूम नहीं है, नहीं मालूम है। अभी ये तुम्हारा दुख कह रहा है, मालूम नहीं, तुम्हारी रूह को तो मालूम नहीं। बताओ तो फिर उसकी शक्ल कैसी है? बस अब फिर कभी मिलने, बहुत बातचीत करनी हमने। अरे वो तो बता देना, उसकी शक्ल जैसी भी समझ लो तुम, ये फिर कभी मुलाकात करेंगे। हाँ, इस चीज को जितने भी खुदा के इतने ये बात आगे काम करने वाले हैं, वो शक्लें एक नियत नहीं रख सकते। अच्छा, उनकी शक्लें वो अपनी मर्जी के अनुसार जो देखते हैं, वो जैसे तुम ब्रह्मा विष्णु महेश हैं, जब उसकी आराधना उसकी बात करता है तो वो शक्ल बदलता, उसी के दौरान उसकी यानी हर तरह की बात करता है, लेकिन वो निजात नहीं दे सकता है। इसलिए बतलाया कि सीधी खुदा की बात करो और खुदा की बात करने की तुमको निजात मिलेगी, और दो शर्त कि मुर्शिद कामिल हो, मुर्शिद
عالم میں پڑے رہ جاؤ گے. ہماری خوشی میں یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے کیے ہوئے بدعملوں کا ہمارا یہ حسر ہوا کہ آج قیامت کے میدان میں ہم بچھڑے رہ گئے. اور آج دیکھو تمہارے سامنے اب ہمارا کیا حسر ہے کہ ہماری کوئی بات نہیں سنتا ہے. لیکن فی الحال ہم بڑے پریشان ہیں اپنے مزار پر. ہم نماز ادا کر سکتے کچھ نہیں, کچھ پریشانیاں یہ تو ہمارے اچھے کام تھے کہ ہم عبادت کی, نماز ادا کی, اس کے لیے اس کا یہ ہم کو نتیجہ ملا کہ ان کی پہلے ذمے کی شخص نے ہم کو اس مہاپرش ولی اللہ کے بندے کے پاس لے آئے اور اس انہوں نے ہمارے اوپر رحمت کی کہ ہم کو جامع دے دیا ہے. اب پھر دوبارہ ہماری عبادت شروع ہو جائے. یہ بات کہہ کر اور چلتے ہیں. ہماری خوشی میں خوشی ہے. چلتے تو نہیں ہم تو اسی کے ساتھ رہتے ہیں. اچھا تم لوگ جانے تو نہیں, اسی کے ساتھ رہتے ہیں. اور پھر تمہاری خواہش جو ہے تم اپنی خواہش ظاہر طور پر کر دو. تمہاری خواہشیں اسی گھر سے پوری ہو جائے گی. ابھی ٹھیک ہے پر ٹھیک ہونے کو دل نہیں کہتا ہے. ارے دیکھو جس دن تمہارا دل کہے گا اسی دن بالکل صحیح ہو جائے گی. اچھا ہم نے پل بھر میں نہیں ہے تمہاری تو اتنی دیر ہوگی. ارے مہاراج جی سے مانگو گے تبھی تو جب مانگنا آ جائے گا. مانگنا تو سکھا دے نا, مانگنا تو سکھا دے. یہ آپ نے سکھائے گا. اچھا کچھ سوالات کرنا سنو. مانگنا تو سکھا تو کس طرح سے مانگا جاتا ہے یہ تو تمہیں پتا ہی نہیں. 17 ਅਗਸਤ 61 ਨੂੰ ਇਸ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੀ ਤਹਿਸੀਲ ਹਾਪੜ ਵਿਖੇ ਸਵੇਰ ਦੇ ਟਾਈਮ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ 11 ਤੋਂ 12 ਸ਼ਨੀ ਤੇ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਇਸ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਬਖਸ਼ਦੇ ਨੇ. ਉੱਥੇ ਵੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ. ਸਾਲ ਵਿੱਚ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਰਹਿ ਬਖਸ਼ੇ ਨੇ. ਉਹਨਾਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹਾਪੜ ਖੜੇ ਕਰਕੇ ਮੇਰਠ, ਮੁਜ਼ੱਫਰਨਗਰ, ਦੇਹਰਾਦੂਨ, ਗਾਜ਼ੀਆਬਾਦ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਵੰਡ ਕੇ ਕੀਰਤਨ ਲਈ ਦਿੰਦੇ. ਸਵੇਰ ਦਾ ਟਾਈਮ 200 ਪ੍ਰੇਮੀ ਦਾ ਇਕੱਠ ਹੈ. ਇੱਕ 26 ਕੁ ਸਾਲ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ, ਇਹਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਕੇਸ ਕੱਟੇ, ਪਤਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਬਣੇ, ਦਾੜੀ ਵੀ ਸਫਾ, ਮੁਸਲਮਾਨੀ ਟੈਪ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ. ਖੱਦਰ ਦਾ ਫਤਿਆ ਪੁਰਾਣਾ ਮਹਿਲ ਦਾ ਪੁਰਾ ਤਮੀਜ਼ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਕੇ ਸਿਰ ਮਾਰ ਕੇ ਖੇਲਣ ਲੱਗ ਗਿਆ. ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਭਾਈ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਮਹਾਰਾਜ ਮੇਰੇ ਵਚਨ ਲੇਵਾ ਹੋ ਕੇ ਸੁਣੋ. ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਕੱਲ ਸੁਣਾਂਗੇ. ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਖਾਸ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸ ਉਸ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ. ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਕੱਪ ਸੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਵੀ. ਪੁੱਛਿਆ ਭਾਈ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਉਸਨੇ ਫਿਰ ਉਸ ਪ੍ਰੇਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਦਾਸਤਾਨ ਦੱਸੀ. ਮਹਾਰਾਜ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੁਲੇਮਾਨ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਹੀ ਕਾਜ਼ੀ ਹਾਂ. ਮਹਿਮੂਦ ਗਜਨੀ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹੱਲੇ ਨਾਸ, ਇਸ ਨੂੰ 1000 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ. ਈਰਾਨ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਆਇਆ. ਉਹ ਤਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਹੁਸਨ ਤੇ ਦੌਲਤ ਲੁੱਟ ਕੇ ਵਾਪਸ ਚਲਿਆ ਗਿਆ. ਮੈਂ ਸਹਾਰਨਪੁਰ ਦੇ ਪਾਸ ਨਿਗਰੇ ਨਾਮ ਨਗਰੇ ਠਹਿਰ ਗਿਆ. ਅਜੇ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਇੱਥੇ ਮਜ਼ੌਰ ਬਣੀ ਹੈ. ਭੁੱਲਰ ਕਹੋ, ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਕਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਮਨਾ ਪੂਰੀਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ. 70 ਸਾਲ ਦੀ ਆਯੂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਉਸ ਥਾਂ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕੀਤੀ. ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਦਾ, ਪਰ ਬੇਪੀਰਾ ਬੇਮੁਰਸ਼ਦਾ ਸੀ. ਭੂਤ ਵਿਦਿਆ ਦਾ ਜਾਣੂ ਸਾਂ. ਨਿਦੋਸ਼ੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਤੋਸਲੇ ਵਸੀਕਾ ਹੋ ਕੇ ਕਤਲ ਕਰਵਾਇਆ. 70 ਸਾਲ ਦੀ ਆਯੂ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ. ਨਿਗਰਾਂ ਹੋਣ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਰੋਜ਼ਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸਹਾਇਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ. ਧਰਮਰਾਜਾ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਅਜ਼ਰਾਈਲ, ਮਲਕਾਈਲ, ਜਬਾਈਲ ਆਦਿਕ ਜੋ 5 ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨੀ ਮਤ ਦੇ ਮੰਨੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ.
ਗੁਰਦਿਆਂ ਲੈ ਕੇ ਭਿਆਨਕ ਸ਼ਕਲਾਂ ਵਾਲੇ ਜਮਦੂਤਾਂ ਨੇ ਧਰਮਰਾਜਾ ਦੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦੇਖਿਆ, ਬੜੇ ਪਾਪ ਹੀ ਪਾਪ ਨਿਕਲੇ। ਕਿਹਾ 1000 ਬਰਾ ਪ੍ਰੇਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਮੇਰੀ ਕਿਰਣ ਕਦੋਂ ਹੋਵੇਗੀ? ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ 1000 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਬਖਸ਼ੀ ਰੂਹ ਪੂਰਨ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਤਾਰੇਗੀ। 1000 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰੇਤ ਬਣਿਆ, ਬੜਾ ਦੁਖੀ ਆ, ਥਾਂ ਥਾਂ ਦੇ ਭਗਣਾ। ਦੋ ਤੱਤਾਂ ਦਾ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਅੱਗ ਤੇ ਹਵਾ ਦਾ। ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਹੱਡੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ। ਸਵਾ ਮਨ ਦੀ ਭੁੱਖ ਹੈ, ਸੂਈ ਦੇ ਨੱਕੇ ਨਾਲ ਮੁੱਖ ਹੈ। ਤ੍ਰਿਪਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਪਿਆਸਾ ਭੁੱਖਾ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦਾ, ਤੜਫਦਾ ਡਰ ਰਿਹਾ। 500 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿੱਤੋਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਛੋਣ ਮੱਕੇ ਨੂੰ ਫੇਰਿਆ। ਮੈਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਸਾਹ ਪਰ ਦੀਦਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲ ਸਕਿਆ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਸੀ। ਮੱਕਾ ਫਿਰਿਆ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨੇ। ਅੱਜ ਤੋਂ 7 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਪਿਤਾ ਡਾਕਟਰ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਆਇਆ। ਉਸੇ ਮੁਗਲ ਖੜੇ ਪਿੰਡ ਵਿਖੇ ਜ਼ਮੀਨ ਅਲਾਟ ਹੋ ਗਈ। 9ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਲੜਕਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ। 7 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਕਰਤਾ ਪਿਸ਼ਾਬ, ਮੈਂ ਇਸਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤ ਲਿਆ। 400 ਤੋਂ ਤਾਂ ਬੋਲਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਬੜੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਲਿਖੇ ਦੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਪਰ ਬੇਕਾਰ। ਅਖੀਰ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਡੇਰਾ ਬੜਭਾਗ ਸਿੰਘ ਪਹਾੜੀ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਉੱਥੇ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤਾਂ ਦੀ ਗਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਰਾਈਆਂ ਬੋਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉਸ ਥਾਂ ਤੇ ਲਗਾਏ ਦੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜੀ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਹੋਇਆ ਸਾਂ। ਧੌਲੀ ਧਾਰ ਨਾਮ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਉੱਪਰੋਂ ਪਾਣੀ ਜਦੋਂ ਥੱਲੇ ਸਿਰ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੁਲੇਮਾਨ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਹੀ ਕਾਜ਼ੀ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਚੈਲੰਜ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕੱਢ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਇਸ ਦੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਭੂਤ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਮਾਵਰੀਆਂ ਪਾਸ ਲਗਾਏ। ਤਾਂ ਜੋ ਮੰਤ ਯੰਤਰਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਸੁੱਖ ਚਾਹੁੰਦੇ ਇਸ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਾ ਪਾਈ, ਨਾ ਉਹਦੀਆਂ ਮੰਤਰ ਕੱਟੀ ਜਾਂਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਬਖਸ਼ੀ ਨੂੰ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੇ ਪਾਸ ਲਿਜਾਈਏ, ਉਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨਗੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਲਗਾਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ, ਬਈ ਤੂੰ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾ, ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਜ਼ਾਤ, ਮੁਕਤੀ, ਦਰਸ਼ਨ ਕੀ ਆਸ ਭਨੇਰੀ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਪੈਰ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਪਰ ਸੰਸਕਾਰ ਪਿਛਲੇ ਸੀ। ਚੀਜ਼ ਚੰਗੀ ਮੰਗੀ, ਪਰ ਜਿਸ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਹੋਵੇ ਲੂਣ ਮਿਰਚਾਂ ਕੇਸਰ ਕਸੂਰੀ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਦੇਗਾ? ਹੀਰੇ ਜਵਾਹਰਾਤ ਦਾ ਵਪਾਰ ਤਾਂ ਜੋਹਰੀ ਪਾਸੋਂ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਨਿਆਜ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਂਦੇ। 1000 ਸਾਲ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੀ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੋਕ ਸੁਣੀ। ਇਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਕਹਿੰਦਾ ਨਜ਼ਾਤ, ਮੁਕਤੀ। ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਮੁਕਤੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਪਰ ਮੁਕਤੀ ਜੁਗਤੀ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਮੁਕਤੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਪ੍ਰੇਤ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੁਕਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਸੇਵਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਮੁਕਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਵੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਕੀਤੀ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜਦੇ ਨਹੀਂ, ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸਿੱਧੀ ਮੁਕਤੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੇਵਾ ਸਿਮਰਨ ਜੋ ਮਜ਼ਾਲਾ ਕਾਇਮ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਇਸ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਮਾਈ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰੋ। ਪ੍ਰੇਤ ਪਿੰਜਰ ਮੈਂ ਦੂਰ ਘਨੇਰੇ, ਬੜਾ ਦੁਖੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜੁਨੀ ਵਿੱਚ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਥਨ ਕੀਤਾ, ਕਈ ਕੋਟ ਭੂਤਾਂ ਤੇ ਕਈਆਂ ਜੁਨੀਆਂ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਥਨ ਕੀਤਾ। ਕਲਯੁਗ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਤਾਰੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ, ਭੁਗਤ ਵਿਖੇ ਤਨਮਾਹੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ, ਜੇ ਭੂਤ ਜੂਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ। ਜੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਪੜਤਾਲ ਕਰੀਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੀਸਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਆਗਿਆ ਪਾ ਕੇ
ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਦੀ ਉਜੜੀ ਹੋਈ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਭੂਤਾਂ ਪ੍ਰੇਤਾਂ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾ ਕੇ ਬਸਾਇਆ। ਇਹੀ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਗੁਪਤ ਰੂਹਾਂ ਭਾਈ ਲਾਲੇ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੀਆਂ। ਪੰਜਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਰਦੇ ਸਮੇਂ ਭਾਈ ਬਹਿਲੋ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਇਹਦੇ ਪੁੱਤਰੇ ਭਾਈ ਭਗਤੇ ਨੇ ਜੋ ਭਗਤਾ ਪਿੰਡਾ ਮਾਲਵੇ ਵਿੱਚ ਭੂਤਾਂ ਪਾਸੋਂ ਖੂਹ ਲਗਾਏ, ਦਸਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਈ ਉਸਦੇ ਪਾਸੋਂ। ਬਠਿੰਡੇ ਦੇ ਕਿਲੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਾਣਾ ਦੇ ਕੱਢਣਾ, ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰੇਤ ਦੀ ਕਲਿਆਣ ਕਰਨੀ, ਨੌਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ। ਨਾਥੋਲਾਲ ਬੈਨ ਦਾ ਨਾਮ ਅਸੀਂ ਅਨੰਦਪੁਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਭੇਜਿਆ। ਇਉਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਪ੍ਰਸੰਗ ਨੇ ਵੀ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਜੀਆਂ ਅਪਵਿੱਤਰ ਨੇ, ਗਲੀਜ਼ ਨੇ, ਦੁਖੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੇਤ ਜੀ ਦਾ ਛੁਟਕਾਰਾ ਕਰਵਾ ਦਿਓ। ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਗਰੀਬ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਕਿ ਅਮੀਰ ਦੇ? ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਅਮੀਰ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਲਕ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੁਕਤੀ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਪਾਸ ਬੜਾ ਸੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰੇਮੀ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ, ਜਿਸਨੂੰ ਗਹਿਗੜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਛੋਟੀ ਲਾਲਪੁਰਾ ਜੋ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰੋ, ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ੋ। ਇਸਨੇ ਪਾਏ ਬੈਠਣ ਦੇ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਬਈ ਤੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਘਰ ਭੇਜ ਦਈਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਭੇਜਿਓ। ਉਸਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਉਂ ਬਈ ਤੇਰੇ ਘਰ ਆ ਗਏ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ। ਸੋ ਜਿਸਨੇ ਬਚਨ ਮੰਨਿਆ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਚਲਿਆ ਜਾ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ। ਕਹਿਣੇਗਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜਾਵਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਰੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਸਥਾਨ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਚਨ ਮੰਨ ਕੇ ਮੈਂ ਇਸਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਹੋਣਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਨੇ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਹੀ ਉਹ ਬਚਨ ਤੇ ਵੀ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਟੇਪਾਂ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਲੜਕਾ ਬਿਲਕੁਲ ਅਨਪੜ੍ਹ ਸੀ, ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਣਦਾ। ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਹੋਇਆ ਸੁਲੇਮਾਨ ਕਾਜ਼ੀ, ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਅਰਬੀ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਰਥ ਵੀ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਟੇਪਾਂ ਨੇ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਉਸਦੇ ਘਰ 5 ਅਤੇ 68 ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬੱਚਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਰੋਗ ਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੈ। ਇਹ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪਾਪੀਆਂ ਨੂੰ ਅਧੋਗਤੀ ਤੋਂ ਬਚਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਦਰਸ਼ਨ ਕੀ ਮਨ ਆਸ ਘਨੇਰੀ, ਐਸਾ ਕੋਈ ਸੰਤ ਨੂੰ ਕੋ ਤੁਰਿਆ ਮਿਲਾਵੇ। ਕੋਈ ਵੀ ਐਸਾ ਸੰਤ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਜੋ ਆ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆਸਾ ਜਾਗਦੇ ਨੂੰ ਮਿਲ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆਸਾ ਨਾ ਜਾਗੇ ਮਿਲੇ ਤੇ ਨਹੀਂ। ਬੜ ਭਾਗੀਓ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੰਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੇਰੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਰੱਬੀ ਹੁਕਮ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਪੁੱਜੇ ਨੇ। ਪੰਡਾਲ ਦਾ 25ਵਾਂ ਦੀਵਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ। 8 ਦੀਵਾਨ ਹੋਰ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਸਮੇਤ ਅੱਜ ਤੋਂ 8 ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਸੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪ੍ਰਚਾਰ। ਅਗਲਾ ਆਖੀ ਸੱਜਣ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਪਾਸ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਨੋਟ ਕਰਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਜਹਾਜ਼ੇ ਚੜੋ। ਟਿਕਟਾਂ ਬਣੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਨਿਗਰਾਨ ਕੀ ਰਹੇ। ਨਿਗਰੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਜਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰਲੋਕ ਵਿੱਚ ਸੁਣੀ ਚੁੱਕੀ। ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਸਮੇਂ ਦੀ ਉਡੀਕ ਵਾਸਤੇ ਦੂਰੋਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ। ਉਹ ਭਾਗਾਂ ਭਰਿਆ ਸਮਾਂ ਪੁੱਜਿਆ। ਬਾਣੀ ਉਤਰਿਆ ਸਾਧਨ ਅਨੇਕ ਨੇ ਝਰਨੇ। ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਰਚਨਾ ਤੋਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਰੂਪੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕੰਨਾਂ ਰੂਪੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਾਲਾ ਪੀ ਕੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਬਸਾਓ। ਧਾਰਨ ਕਰੋ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਸੁਖੀ ਪਰਲੋਕ ਸੁਹਿਲਾ ਹੋਵੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ।